अलैकुम, सुबह खैर, गुड मॉर्निंग। मैं हूँ आपकी होस्ट मदीहा नकवी और आज का शो हम कर रहे हैं नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ ब्लड डोनेशन से। NIBD में हम मौजूद हैं, जो कि कराची में गुलशन के इलाके में ब्लॉक 17 है। मैं आपको एड्रेस इसलिए बताती हूँ क्योंकि आज का शो हम कर रहे हैं ब्लड डोनेशन पर। हमें तो हमारे बॉडी में से एक खून की बॉटल जाती है, हमारा कोई पैसा नहीं लगता, लेकिन हमारे उस एक बॉटल से किसी दूसरे शख्स की जिंदगी बच जाती है। आज का शो एक ऐसी बच्ची के नाम है जो कि सिर्फ और सिर्फ 11 बरस की है, जिसके माँ बाप उसके लिए फाइट कर रहे हैं अब से नहीं बल्कि जब से वो पैदा हुई है। और उस बच्ची के साथ मसला ये है कि उस बच्ची का ब्लड ग्रुप बहुत रेयर है। इस बच्ची को थैलेसीमिया है और इस बच्ची का जो ब्लड ग्रुप है ये बॉम्बे ब्लड ग्रुप है। बॉम्बे ब्लड ग्रुप अगर देखा जाए तो पूरे पाकिस्तान में सिर्फ 17 लोग हैं जो कि रजिस्टर्ड हैं इस ब्लड ग्रुप के साथ, और जिसमें से सबसे खौफनाक बात यह है कि इसमें से सिर्फ और सिर्फ जो 4 जो हैं ये एक्टिवेटेड हैं। ब्लड ग्रुप के जो बता रही हूँ जो लोग हैं ये एक्टिवेटेड हैं, और इसमें से डोनर्स एक्टिवेटेड हैं, जिसमें से 2 तो अमेरिका में रहते हैं, 1 दुबई में रहते हैं, और ये आते हैं हर साल मुल्क में ब्लड डोनेट करने के लिए अपना। इस वाले से बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले आपको पता है हमारे मुल्क में 70 से ज्यादा फीसद लोगों को पता ही नहीं है कि उनका ब्लड ग्रुप कौन सा है। तो आज समा टेलीविजन की जानिब से, NIBD की जानिब से वो लोग जो ब्लड डोनेट करना चाहते हैं निकलें, अपने घरों से निकलें, NIBD आएँ, अपने खून की तशखीस कराएं ताकि आपको मालूम हो कि आपका ब्लड ग्रुप कौन सा है। और अपने इतराफ में देखिए कि अगर किसी को खून की जरूरत हो तो आपको पता होना चाहिए कि क्या आपका ब्लड ग्रुप इससे मैच करेगा या नहीं करेगा। मेरे शो में मेरा साथ देंगे हमारी बहुत ही प्यारी उस्मा ताहिर हैं, और हमारे साथ नवीद रजा भी हैं। अस्सलाम वालेकुम नवीद, कैसे हैं आप? मैं ठीक, आप बताइए? मैं बिल्कुल ठीक ठाक। थैंक यू फॉर वेटिंग मी फॉर दिस कॉज। और जिस तरह से आप बता रही हैं ब्लड ग्रुप के बारे में, ये एक ऐसा जो लोग बिलीव करते हैं कि सवाब के लिए कुछ करना चाहते हैं, कि अल्लाह की राह में कुछ करना चाहते हैं, तो दिस इज द बेस्ट थिंग कि आप किसी को खून दें, और उस खून देने से आप बहुत कुछ उनकी मदद कर सकते हैं। इसमें वही वाले 1 रुपया भी खर्च नहीं होता और आपका खून तो फौरन जनरेट हो जाता है। बिल्कुल, बिल्कुल। तो ये एक बहुत अच्छी कॉज के लिए आज हम यहाँ खड़े हैं, तो जितने लोग आए मदद करें तो बहुत अच्छी बात है। अच्छा, थोड़ी सी बात को उसको आगे बढ़ाओगे। थैंक्स सो मच। अच्छा, मैसेज बहुत अच्छा ये है कि जिनको नहीं पता कि बम्बई क्या ग्रुप जो कह रहे हैं कि प्रॉब्लम होती है और 17 लोगों को सिर्फ है, तो वो है क्या? क्योंकि हमने हमेशा इस तरह की नेगेटिव 17 लोग का बॉम्बे ब्लड ग्रुप है तो वहाँ पे रजिस्टर्ड है। लोगों को नहीं अवेयरनेस था, देखिए मुझे इसे नहीं पता था, तो मैं अजीब थी कि खून तो जो हमें ज्यादा सुनने में आता है तो हम कहते हैं जो दूसरे BA तो बहुत कॉमन है, लेकिन दूसरा हम कहते हैं इसके अलावा जो खून है वो नायाब होता है, तो ये तो बिल्कुल भी नहीं पता था। जी जी, तो ये बहुत स्पेशल चीज हो जाएगी, आज लोगों तक ये बात पहुंचेगी। और सबसे बड़ी बात आपकी बात एक बोतल देने से और यही एग्जैक्टली बात करना चाह रहे हैं कि कोई आपका पैसा नहीं जा रहा, सिर्फ आपके एक खून की बोतल जा रही है, और खून की बोतल जैसे निकलती, कुदरत का निजाम ऐसा कि फौरन जैसे उन्होंने बात की आपका खून बनना शुरू हो जाते हैं। शो का पर्पस है ना, आप यहाँ पे खड़े होकर बहुत सारे लोगों को एजुकेट कर रहे हैं, आपकी जिम्मेदारी है। आप कितने लोगों को बता देंगे व्हाट एग्जैक्टली बॉम्बे ग्रुप इज। जी बिल्कुल। और इसके अलावा खुदा के लिए अपने घरों से निकले और ब्लड डोनेट करें, क्योंकि आज हम जिस इंस्टीट्यूट में हैं वो है ही नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ ब्लड डिजीज का, और बहुत सारे लोगों को आपके खून की जरूरत होती है। सबसे पहले तो बिस्मिल्लाह करूंगी मैं अपने खून से, तो मैं चाहूंगी कि जी आप आ जाएं बिल्कुल, ताकि मैं अपना ब्लड जो है वो डोनेट कर सकूं। बिस्मिल्लाह करके जी मैं बिल्कुल आप तो अगर सोचते भी हो तो तब उसी वक्त आपको सवाब मिलना शुरू हो जाता है। ये तो जो लोग पहल करेंगे उनके लिए कितनी कहते हैं नेकियां लिखी जाएंगी। बिल्कुल बिल्कुल। और नवीद, मैंने हमेशा देखा इस तरह की चीजों में आप बहुत आगे होते हो यार। उस्मा माइक प्लीज। क्योंकि आज एक बच्ची की आई बिलीव इज कि आपको अल्लाह ने एक अपॉर्चुनिटी दी है हम लोगों को, कि लोग हमारी बात सुनते हैं, हमें देखते हैं, हमारी चीजें पसंद करते हैं। तो मुझे ऐसा लगता है कि ये शो सिर्फ इसलिए नहीं होते कि आप लोगों को एंटरटेन करें, ये शोज आप जिम्मेदारी भी है। और एक बहुत अच्छी बात है आपकी टीम की, आप लोगों की, कि आप लोग इस जिम्मेदारी को ओन करते हैं कि हर दिन नाच गाना शुगल मेला नहीं हो सकता, आपको एक ना एक दिन लोगों के लिए कुछ करना भी चाहिए। तो ये एक आज तरीका है जिसके थ्रू आप लोगों की मदद कर रहे हैं, और लोगों को पता चलेगा कि बॉम्बे ग्रुप है क्या। और हो सकता है ये अवेयरनेस, एक छोटी सी अवेयरनेस लोगों में जाए कि वो लोग अपने सिर्फ टेस्ट करा के अपना ब्लड ग्रुप ही मालूम कर लें, क्योंकि आपका एक्सीडेंट होता है, 10 चीजें होती हैं। और आज तो सारा मुफ्त है NIBD की जानिब से और समाज टेलीविजन की जानिब से। आप प्लीज अपने घरों से निकलिए। कोई मिसहैप हो जाता है तो लोग भागते फिरते हैं क्योंकि उनको अपने ग्रुप के बारे में पता नहीं। और एक चीज बहुत जरूरी होती है, कहीं से भी खून लें
آپ کسی کو روڈ سے بھی اٹھا کے کسی ہاسپٹل لے جائیں تو پلیز ٹیسٹڈ بلڈ از ویری امپورٹنٹ. اچھا آپ کو پتا ہے آج ہم جس بچی کے لیے یہاں پر آئے ہیں, جب وہ بچی یہاں پر آئی تھی اس کو تھیلیسیمیا ہے, تو جب وہ یہاں پر آئی تھی تو اس کا جو ہیموگلوبن لیول تھا وہ 1 تھا. اب آپ خود سوچ لیں کہ اگر 9 یا 8 پہ ہوتا ہے تو اگلے بندے کی شکل کیسی ہوتی ہے. اور یہ جو آج ہم جس بچی کی کہانی آپ کے سامنے لے کر آئے ہیں یہ آپ کا دل دہلا دے گی. اور بہت سارے ماں باپ جن کی بچی جب آپ دیکھیں گے تو آپ کو عفیفہ میں اپنی بچی کی جھلک دکھائی دے گی. ایسی یہ بچی ہے جس کی ماں باپ کی پوری زندگی اسی بچے کے گرد گھومتی ہے کیونکہ ایک ہی بیٹی ہے. اور ہمارے پاس صرف 17 لوگ رجسٹرڈ ہیں. ہو سکتا ہے شو کو دیکھنے کے بعد لوگ ٹیسٹ کرائیں, وہ ان کا میچ کرے اور وہ عفیفہ کی مدد کریں. آپ اپنے بچوں کو بخار میں نہیں دیکھ سکتے, آپ اپنے بچوں کو بخار میں نہیں دیکھ سکتے, تو کسی کی بچی کو جب اس طرح سے وہ اس پروسیجر سے گزر رہی ہوتی ہے تو ان کے لیے کتنی تکلیف ہوتا ہے وہ تو ہم شاید فیل بھی نہیں کر سکتے. صحیح. اچھا اور ہم جب بھی کوئی ایسے کاز کے لیے اکٹھے ہوتے ہیں تو ہم آپ سے فنڈز کے لیے ریکویسٹ کرتے ہیں, ہم آپ سے فنڈز مانگتے ہیں. آج ہم آپ سے فنڈز نہیں مانگ رہے ہیں, آج ہم آپ سے صرف خون مانگ رہے ہیں. اور خون مانگ رہے ہیں ماں باپ کی اس آس کے لیے جو کہ کیا پتا آپ کے خون سے آج آپ خون عطیہ کریں تو آپ کے خون سے وہ بچی بچ سکے, آپ کے خون سے وہ بچی کی سانسیں اور مہینوں چل سکیں. تو پلیز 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 اپنے گھروں سے نکلیں. آج بسم اللہ کیجئے, اپنے گھروں سے باہر نکلیں کیونکہ آج بچیاں سب کی سانجھی ہوتی ہیں. میرے خیال سے تو اس کو آج ہم اس طرح سے کہہ سکتے ہیں کہ ہم عفیفہ کے لیے خون نہیں مانگ رہے, آج ہم ایک بیٹی کے لیے خون مانگ رہے ہیں. ایک بیٹی کے لیے ہم یہاں پہ موجود ہیں اور اس کے لیے ہم جتنا بھی کر سکیں کم ہے. اور آپ لوگ اپنے اگر آپ لوگ کو نہیں پتا کہ آپ کی بلڈ گروپ کیا ہے تو نکلیں یہاں NIBD آئے گلشن اقبال میں, اٹس ان بلاک 17. جی بالکل, ٹیسٹ کرائیں, آپ کو آپ کا بلڈ گروپ پتہ چل جائے گا اور ہو سکتا ہے آپ عفیفہ کے لیے کوئی مدد کا ذریعہ بن سکے, بیسٹ ہو جائے گا. بالکل. اب پتا آپ کو جو تھیلیسیمیا کا ویسے بھی جو آپ جب نکلتے ہیں اور آپ بلڈ ٹیسٹ کرواتے ہیں تو کافی ایکسپینسو ہوتا ہے, لیکن آج وہ فری ہے. آج فری ہے, وہ آج فری ہے. اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کو تھیلیسیمیا ہے تو عمیر ثنا فاؤنڈیشن میں آپ جائیے, تھیلیسیمیا کے ٹیسٹ کروائیے, فری آف کاسٹ ہے. اور پلیز جائیے جا کے اپنی, ٹھیک ہے جی جی یہ دیکھیں بسم اللہ. ایک بیٹی کے لیے موجود ہیں آج ہم سارے یہاں, اس بات کو اپنے ذہن میں رکھیے گا. تھوڑی دیر میں آپ کو دکھائیں گے, عفیفہ سے ملوائیں گے. بالکل. اور بڑی والی نے اس کے بارے میں باتیں بتائی ہیں, بڑی پیاری سی بچی ہے. جی ہاں جی ہاں جی ہاں, ابھی سب ملیں گے, آپ کو ملوائیں گے تو پھر آپ کو پتہ چلے گا کہ مدیہ نقوی ڈونیشن پہلا ڈونیشن دینے لگی ہیں. اور ایوری ون ٹیم کا ایک ایک حصہ بندہ ہم تو ایٹ لیسٹ مدد کریں گے سارے, اور کرنی بھی چاہیے. ہمارے اپنے لوگ ہیں, ہم اپنے لوگوں کے لیے نہیں کریں گے تو کون کرے گا. بالکل. اور اگر چلے میرے عفیفہ کے کام کیونکہ میرا بلڈ گروپ O نیگیٹو ہے, پتہ ضرور ہونا چاہیے سب کو, تو یہ کسی نہ کسی بچی کے کسی نہ کسی بچے کے کام ضرور آئے گا. تو پلیز نکلیں. وہی والی بات کہ آج ہم آپ سے پیسے نہیں مانگ رہے, آج ہم آپ سے صرف خون مانگ رہے ہیں. اپنے گھروں سے نکلیے, بلڈ ڈونیٹ کیجیے. اور عفیفہ جو کہ 11 سال کی بچی, آپ اس کو دیکھیں گے بہت پیاری بچی ہے لیکن اپنی عمر کی نہیں لگتی کیونکہ اس کو تھیلیسیمیا ہے, بہت چھوٹی بچی ہے. آج ہم آپ سے جو خون مانگ رہے ہیں یہ ماں باپ کی آس اور ماں باپ کی امید کو باقی رکھنے کے لیے مانگ رہے ہیں. اپنے گھروں سے نکلیں, خدا کے لیے اپنے گھروں سے نکلیں. آئیے NIBD آئیے, عمیر ثنا فاؤنڈیشن بھی جائیے, وہاں پہ تھیلیسیمیا کا ٹیسٹ کرائیے, فری آف کاسٹ, یہ تشخیص بھی ہے. آئیے بلڈ گروپ دیجیے. اور کیا پتا آپ بھی بامبے بلڈ گروپ سے آپ کا تعلق ہو. اور آج ہم لوگوں کو یہ بھی بتائیں گے کہ واٹ ایگزیکٹلی بلڈ گروپ از ٹائپ, تو وہ بھی آج ان کو ایک کوئی ٹیکنیکل جب بندہ سمجھائے گا تو زیادہ بیٹر. باقی جیسے ہم لوگ تم بول رہے ہو بامبے, تو اس کے بارے میں ہمارے دماغ میں چیزیں نہیں آ رہی اور ہمیں پتہ ہی نہیں ہے. ہم لوگ اپنے آپ کو ایجوکیٹ نہیں کرتے, بہت سارے سیکٹرز میں ہمیں نہیں پتا ہوتا چیزوں کا, ہم لوگوں کو نہیں پتا ہوتا ہے, ہمیں یہی نہیں پتا ہوتا کہ ہمارا بلڈ گروپ کیا ہے. لیکن یہ سب بڑی بیسک چیزیں ہیں, آپ کو پتا ہونی چاہیے, آپ کو اپنا ٹیسٹنگ ہونی چاہیے. اچھا اس کے علاوہ میں نے نویں چیز نوٹ کی ہے, ماں باپ بھی جو ہوتے ہیں نا وہ تگڑے سے تگڑا بچہ بھی ہوگا نا جو بلڈ ڈونیٹ کرنے جائے گا تو مائیں کہیں گی ہائے میرا بچہ تو بڑا کمزور ہے. تو پلیز اس چیز سے نکلیں, یہ آپ کی ہیلتھ کے لیے بھی بہت اچھا ہے. ایک سرٹن ایک ٹائم پیریڈ ہوتا ہے, اس کے بعد ایک جنریٹ ہونا شروع ہو جاتا ہے. اٹس ہیلدی کہ اگر آپ خون دیں لوگوں کو, اور دینا چاہیے, مدد کرنی چاہیے لوگوں کی. اور اگر آپ چلیں آپ بلڈ ڈونیٹ نہیں بھی کر پا رہے تو پلیز آئیں, اسکریننگ کرائیں اپنے بلڈ کی جو کہ فری آف کاسٹ ہے یہاں پہ. اور کیا پتا اسکریننگ سے خدا نہ خاصا آپ کو اگر کوئی پرابلم ہو تو وہ آپ کے سامنے آ جائے گی. کرانا چاہیے, اس کا آپ کو سال میں ایک آدھ دفعہ کرانا چاہیے تاکہ آپ کو آپ کے باڈی کے بارے میں پتا ہو, آپ کو پتا ہو کہ آپ کے جسم میں کیا چینجز ہیں, کیا خدا نہ خاصا کوئی پرابلم ہے یا نہیں ہے, سو دیٹ یو کین کنٹرول اٹ. ہمارے یہاں ہوتا یہ ہے کہ جب
मसला खराब हो जाता है तब हॉस्पिटल जाके एंड होने वाला होता है तो फिर हम डॉक्टर के पास भागते हैं ना, क्योंकि उस वक्त डॉक्टर भी कहता है कि हम क्या कर सकते हैं, क्योंकि अब बहुत एंड हो चुका है, तो पहले ही अगर चेकअप हो जाए तो बहुत बेस्ट। कितना एग्जैक्टली कितनी अच्छी बात है। अच्छा खैर, आज हम जहाँ जिस नेक काम पे और जिस प्यारी सी परी से आपकी मुलाकात कराने के लिए जा रहे हैं, वो तो खैर इस वक्त आइसोलेशन वार्ड में है, लेकिन उसके पेरेंट्स से पहले आपकी मुलाकात कराएंगे और फिर हम आपकी अफीफा से मुलाकात कराएंगे। यहाँ पर हमारे साथ डॉक्टर्स भी होंगे, तो कहीं मत जाइएगा, ब्रेक के बाद मिलते हमारे साथ रहिएगा। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक। और मदिया इस वक्त हमारे साथ इसलिए मौजूद नहीं है कि वहाँ पे ब्लड दिया उन्होंने, तो एक थोड़ा सा रेस्ट पीरियड होता है वो अपना गुजार रही है, तो शील जॉइन अस शॉर्टली। हमारे साथ एक मैं आपको इंट्रोडक्शन कराऊँ, जो खड़े हुए हैं वो हैं अफीफा के फादर, बड़े एक हिम्मत वाले बाप हैं, वजाहत साहब। वजाहत साहब कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? ठीक ठाक? माइक ऊपर करके। भाई साहब, पहले तो आपकी हिम्मत को दाद कि जिस तरह से आप ये बैटल कर रहे हैं, और आप बताएं कि आपका यहाँ पे NIBD के साथ कैसा एक पूरा सिलसिला रहा और किस तरह से अफीफा का टेक केयर करते हैं, और लोगों को बताएं कि किस तरह से इस संभालना चाहिए एक थैलेसीमिया के बच्चे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो समा का बहुत शुक्रिया, नबी साहब आपका शुक्रिया कि आपने ये सब सिलसिले बनाए और अल्लाह ताला ने सिलसिले एक आसानी और कर दी। मदिया आ गई हैं। तो थैलेसीमिया जो है पैदाइशी होता है, और अफीफा को पैदाइशी तौर पर थैलेसीमिया था, लेकिन इसको पहला ब्लड जो है 3 साल के बाद लगा। तो एक ये भी एक मुजरा ही है। अगर हेमाटोलॉजी आप बैठना चाहेंगे बैठ जाए। तो 3 साल के बाद जब हमें पता चला, पहले तो हमें पता नहीं था कि ये थैलेसीमिया क्या होता है, लेकिन जब हमें पता चला और हमने इसके फर्दर टेस्ट करवाया, तो जब थैलेसीमिया मेजर का इंकशाफ हुआ, तो थैलेसीमिया मेजर तो पाकिस्तान में काबिल इलाज है, बहुत सारे डॉक्टर्स हैं, बहुत सारे हॉस्पिटल्स हैं, लेकिन जब हमें ये पता चला कि इसका ब्लड ग्रुप मैच नहीं हो रहा है किसी भी ब्लड ग्रुप से, तो फिर हमें बहुत परेशानी हुई, बहुत मुश्किलात का सामना हुआ। अच्छा, वजाहत साहब जो अफीफा के फादर हैं, वजह से मैं चाहूँ कि जब जिस बच्ची की जैसे प्यारी सी गुड़िया की हम बात कर रहे हैं, तो जो लोग हमें देख रहे हैं वो भी देख लें कि अफीफा कौन है। तो पहले अफीफा की झलक देख लेते हैं जी हम लोग। मेरा नाम शुजात है और पेशेंट का नाम अफीफा है, मैं इसका चचा हूँ। इसको ब्लड डिजीज़ है, थैलेसीमिया मेजर है, और इसका ग्रुप जो है बॉम्बे है। महीने में एक बार इसको ब्लड ट्रांसफ्यूजन की ज़रूरत पड़ती है, और इसका जो ग्रुप है वो बहुत रेयर है। पाकिस्तान में सिर्फ 8 से 10 डोनर्स हैं जिनका ब्लड ग्रुप बॉम्बे है, और वो इसको फ्रीक्वेंटली डोनेट करते हैं। तकरीबन महीने में एक बार इसको ज़रूरत पड़ती है ब्लड की, लेकिन इसकी जो ज़रूरत है वो इससे कहीं की कमी रहती है और मुख्तलिफ प्रॉब्लम का शिकार रहती है, क्योंकि पाकिस्तान में इस ग्रुप के हामिल लोग बहुत ही कम हैं, और जिसकी वजह से काफ़ी हमें परेशानी का सामना करना पड़ता है। उस कराची में ये 8 से 10 लोग हैं जो इसको फ्रीक्वेंटली ब्लड डोनेट करते हैं, और कराची से बाहर भी 3 से 4 लोग हैं जो कि इसको ब्लड देते रहते हैं, लेकिन उनसे हमें ब्लड ग्रुप लेने में काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। तो मैं आपसे ये गुजारिश करूंगा कि एक तो अफीफा के लिए आप लोग दुआ करें कि अल्लाह ताला इसको बिल्कुल सेहत दे। दूसरा, आपसे गुजारिश ये होगी कि अगर किसी का ब्लड ग्रुप बॉम्बे है तो वो अपने आप को आए और NIBD में रजिस्टर्ड कराए और हमें बताए, ताकि हम इसके लिए ब्लड हासिल कर सकें। झलक तो आपने देखी, अफीफा के फादर यहाँ पर हमारे साथ वजाहत साहब हैं, और हम बात यही कर रहे हैं कि हमें आज किसी किस्म की आपसे ब्लड डोनेशन भी नहीं चाहिए, हमें आपसे पैसे भी नहीं चाहिए। हम सिर्फ ये चाहते हैं कि अपने घरों से निकलें, एक छोटी सी एफर्ट करें, NIBD आएँ, अपने ब्लड से तशखीस कराएं, और क्या पता कि आपका जो ब्लड ग्रुप हो वो बॉम्बे ब्लड ग्रुप हो, क्योंकि बहुत सारे लोगों का पता ही नहीं चलता कि उनका ब्लड ग्रुप जो है वो कौन सा है। 70% लोगों को ये नहीं पता, और जिन लोगों को पता है तो जो बॉम्बे ब्लड ग्रुप है वो कहते हैं कि उसको लेबल एक तरह से हो जाता है कि वो O पॉजिटिव या O नेगेटिव ग्रुप के अंदर वो कहने के लायक करता है। जो हमारे अफीफा के डॉक्टर हैं ताहिर शमसी साहब, वो भी यहाँ पर मौजूद हैं, जो कि ओन भी करते हैं NBD को, तो उनको वेलकम करेंगे जी। अस्सलाम वालेकुम सर। अस्सलाम वालेकुम ताहिर साहब, कैसे हैं आप? ताहिर साहब प्लीज। बिल्कुल ठीक ठाक जी, आइए बैठिए। Coming to NIBD for our kid Afifa.
اور شی از اے پریشیس چائلڈ اوبیسلی، وہ تو ہے، لیکن میں تو ایک بات اور کہوں گا کہ اس ملک میں رہنے والا ہر بچہ اتنا ہی قیمتی ہے جتنی کہ عفیفہ ہے. صرف دو باتیں ہیں اس بچی کے ساتھ. ایک تو یہ کہ ایک انتہائی کامیاب بلڈ گروپ ہے اس کا. دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ ساتھ ساتھ یہ تھیلیسیمیا کے مرض میں بھی مبتلا ہے. تھیلیسیمیا کے مرض میں مبتلا 1 لاکھ سے زیادہ بچے ہیں اس وقت، اور ان کے ماں باپ کو ہر مہینے میں 1 دفعہ یا 2 دفعہ اسی طرح سے تگ و دو کرنی پڑتی ہے بلڈ لگوانے کے. کچھ کو آسانی سے مل جاتا ہے اور کچھ کو اسی طریقے سے پلر ٹو پوسٹ بھاگنا پڑتا ہے. اس بچی کے لیے تو جو کچھ بیتتی ہے ماں باپ کے اوپر اس بچی کے سلسلے میں وہ دیکھی نہیں جاتی. اور اس میں بنیادی بات ہمارے پاس یہ سب مسئلے کیوں ہیں؟ مسئلے اس لیے ہیں کہ ہم نے بحیثیت قوم اپنی ذمہ داریاں پوری نہیں کی. ہم آج اس بچی کے سلسلے میں بہت سے لوگ رابطہ قائم کر رہے ہیں کہ بھئی ہم سے پیسے لے لو، اگر پیسے چاہیے علاج کے لیے بلڈ لے لو. اس کو صرف اور صرف بامبے بلڈ گروپ چاہیے. اور اگر ہم انڈیا، ہمارے پڑوسی ملک ہیں جہاں پہ بہتر آرگنائزڈ ہے نسبتاً ہیلتھ کیئر سسٹم، پورے انہوں نے ان کی کیلکولیشن کے مطابق ہر 10,000 افراد میں سے ایک بامبے گروپ ہے انڈیا میں. جی جی. اچھا، ہم کہتے ہیں کہ ہم نسلاً اور کلچرل پوائنٹ آف ویو سے وی آر سملر، ناٹ دا سیم بٹ سملر. تو اگر اسی فارمولے کو اپنے ہاں اپلائی کریں، 10,000 میں ایک فرد جو کہ جس کو بامبے بلڈ گروپ ہو سکتا ہے، تو 20 کروڑ کی آبادی میں کتنے نکل کے آئیں گے؟ جی جی. ان کی تعداد ہزاروں میں ہوگی. ٹھیک ہو گیا. آج اس پروگرام کے توسط سے اور سما کا شکریہ کہ اس نے اس بلڈ ڈونیشن کی اہمیت کو سمجھا اور ایک نیشن وائڈ کیمپین. ڈاکٹر شمسی، ہم آپ کے شکر گزار ہیں کہ آپ نے ہمیں اتنے اچھے کاز میں آپ نے ہمیں بھی ایڈ کر لیا اور ہم آج یہاں پر موجود ہیں. لوگوں سے صرف یہ ریکویسٹ کریں کہ دیکھیں ہمیں پیسے نہیں چاہیے، ہمیں صرف اور صرف بامبے بلڈ گروپ چاہیے. اور وہ بھی ایسے پتہ چلے گا کہ آپ لوگ اپنے گھروں سے نکلیں، اپنے بلڈ کی تشخیص کرائیں. ہمیں پیسے نہیں چاہیے، ہمیں صرف خون چاہیے اس بچی کی زندگی کے لیے. میں آپ کو اس کا آسان طریقہ بتاتا ہوں. گھر سے نکلیے اور میں جگہیں بتا دیتا ہوں کہاں جانا ہے پورے پاکستان میں. آپ کراچی کے رہنے والے NIBD آج کا پورا دن آئیں اپنا بلڈ گروپ چیک کرا لیں، اور ہم جس کو بھی بامبے بلڈ گروپ ہوگا اس کو آئیڈینٹیفائی کریں گے، اور اس کے کوئی چارجز نہیں ہوں. مکمل طور پہ اس کی بامبے بلڈ گروپ کو چیک کرنا اتنا آسان نہیں ہے، عام بلڈ گروپ کی طرح سے چیک نہیں ہوتا. کراچی کے باہر کے رہنے والے ان کے لیے پورے پاکستان میں چغتائی لیب کے نام سے جتنے ادارے کام کر رہے ہیں، لاہور میں، پنجاب میں تقریباً 74 سینٹرز ہیں جہاں پر وہ اپنا بلڈ کا سیمپل دے دیں کہ ہمیں بامبے بلڈ گروپ چیک کر کے بتا دو. پشاور ہو، کراچی ہو، لاہور ہو، کوئٹہ ہو، لاڑکانہ ہو، حیدرآباد ہو، راجن پور ہو، ڈیرہ غازی خان ہو، مظفر آباد ہو کشمیر میں، ان تمام جگہوں پہ آج نکلیے. اگلے 24 گھنٹے ہم صرف یہی کام کریں گے کہ آپ کا اور یہ سب فری آف کاسٹ ہوگا. اگلے 24 گھنٹے. ایک سوال جہاں پہ بہت امپورٹنٹ میرے دماغ میں آیا، شاید وہ لوگ جن کو نہیں پتا یا جن کے پاس اتنی تعلیم نہیں ہے، ان کو صرف یہ میسج میرے خیال سے کرنا چاہیے کہ آپ جا کے صرف بلڈ ٹیسٹ کرا لیں. بلڈ گروپ چیک کرانے کے عفیفہ کے لیے بلڈ گروپ چیک کرانا کون سا آپ کا گروپ ہے؟ جی، جو بھی بلڈ گروپ ہوگا دے دیں. اور یہ کیوں اتنی ریئر ٹائپ ہے؟ آج تک کبھی نارملی جنرلی اس کے بارے میں نام بھی نہیں سنا. جی ہاں، کیوں؟ وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے نا کہ ایک کہ جو افراد، کیونکہ اس عفیفہ کے سلسلے میں دو باتیں ہیں ہمارے پاس، کہ ایک تو اس کو ریئر بلڈ گروپ ہے، اور ایک تھیلیسیمیا کی بیماری ہونے کی وجہ سے بار بار خون لگانے کی ضرورت پڑتی ہے ان بچوں کو. بالکل بالکل. اس کے علاوہ جو بامبے بلڈ گروپ والے بلڈ گروپ سے کلوز ٹو ہوتا ہے کہ نہیں، یہ پازیٹیو بھی ہو سکتا ہے، نیگیٹو بھی ہو سکتا ہے، لیکن یہ ABO. اچھا، اس کے ساتھ میں ساتھ ایک اور دوبارہ سے اناؤنسمنٹ کر دوں کہ ہمیں پیسے نہیں چاہیے، ہمیں خون چاہیے. اور خدا کے لیے نکلیں. جیسے بھی
डॉक्टर ताहिर शमसी ने बताया है कि कहाँ कहाँ से ऐसी जगह है जहाँ पर आप जा सकते हैं और वहाँ जाके अपने ब्लड की तशखीस करा सकते हैं। डॉक्टर ताहिर शमसी तो हमारे साथ मौजूद हैं। मैं चाहूँगी कि डॉक्टर साकिब अंसारी साहब को भी यहाँ पे बुला लूँ। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। अनवार का और उसका नंबर बता दें। ये डॉक्टर साकिब अंसारी और डॉक्टर ताहिर शमसी ये NIBT को ओन करते हैं और ये बहुत अरसे से डील कर रहे हैं अफीफा के केस को। आई एम श्योर आज सुबह जब शो का मैंने आगाज़ किया और जब मुझे स्ट्रेंज लगी है तो मैं बहुत अच्छे तरीके से बता सकती हूँ कि जो मेरे माँ बाप मुझे देख रहे होंगे उनको कितनी पेन हुई होगी। मैं बिल्कुल हेल्दी हूँ, बिल्कुल ठीक हूँ। मैं वजाहत आपसे जानना चाहती हूँ कि जब हर महीने और अभी भी नहीं, पता नहीं कितने अरसे से अफीफा को स्ट्रेंज लगती है, पिट होती है, एक बाप के दिल पे क्या गुजरती? वो तो अल्लाह ताला हिम्मत तो अल्लाह ताला ही देता है। जब उसने एक बीमारी दी है ना तो उसका हल भी निकाला है। मैं ऐसे लोगों को जानता हूँ जो बॉम्बे ब्लड ग्रुप है और अमेरिका से इसको ब्लड देने आते हैं और हिम्मत तो उनकी है। देखें वो वहाँ आते हैं तो हमारी हिम्मत बढ़ती है। ये 6 अफराद हैं जो ब्लड देते हैं पाकिस्तान भर में और 4 अफराद तो कराची में हैं, मिसेस शाहिद हैं और एक और खातून हैं, फिर एक साहब और हैं, रिफत साहब नाम है और हमारे अमेरिका वाले डोनर हैं आमिर अब्बास और आसिम अब्बास। और ये हर साल आते हैं? ये हर 4 महीने बाद आते हैं। हर 4 महीने बाद आते हैं और अपने खर्चे पे आते हैं? जी बिल्कुल, USA से आते हैं। और ये साइकिल जो है ना, मैं वैसे तो जिंदगी और मौत अल्लाह के हाथ में होती है, लेकिन ये जो साइकिल है ना, आप यकीन कीजिए इन 2 अफराद की वजह से चल रहा है। वो आते हैं और ये साइकिल कंप्लीट होता है और वो अपने से अमेरिका से रिटर्न टिकट आप देखिए इतनी महंगी पड़ती है और इतना लंबा सफर है, इतना लेकिन वही वाली बात है कि वो फरिश्ते हैं। अच्छा, अभी मेरे पास मोबाइल में मैसेज आया है हमारे फील्ड के होंगे, उन्होंने लिखा है डॉक्टर साहब से पूछ के बताएं मेरा ब्लड ग्रुप AB+ है तो क्या मैं ब्लड दे सकता हूँ? तो आप प्लीज आप लोग निकलें, जो सवाल है सारे मास्टर जो आप प्लीज अपने घरों से निकले, आके तशखीस कराएं और पता चल जाएगा कि जी क्या आप कर सकेंगे, ब्लड डोनेट कर सकेंगे। अगर जो भी टाइप है आप ब्लड तो एटलीस्ट देना, ब्लड देंगे तो फिर उसके बाद वो उसको बिल्कुल तो पता चलेगा ना। अच्छा डॉक्टर साहब आप मुझे बताइएगा कि अफीफा जब यहाँ पर आई थी तब अफीफा की कैसी हालत थी? सबसे पहले तो समा की टीम का बहुत बहुत शुक्रिया कि अहम तरीन मौजू पे जिसको वेस्ट इस तरह के वेस्ट मीडिया की बैकबोन है ये टॉपिक्स, और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास भी थैलेसीमिया ब्लड डोनेशन इस पर बहुत ज़्यादा आ गई है और मीडिया को क्रेडिट जाता है इस पर। इससे पहले सक्सेस स्टोरीज आपकी जो है आप लोगों ने हेपेटाइटिस, HIV, ड्रग एब्यूज, ये सब आप ही लोगों ने कंट्रोल किया। अफीफा कितने साल की थी वहाँ जब पहली बार आप लेकर आए थे? लगभग 4 साल की थी। 4 साल और 2008 में जो है 3 साल के बाद उनको ब्लड लगा था। फर्स्ट ब्लड जो है 3 साल के बाद लगा। उसके बाद डॉक्टर साकिब ने हमें बहुत अच्छा इंटरटेन किया और कहा कि यहाँ आप आएँ। एक मेडिसिन जो है ना वो हमारे पास एक है जो हम इसको देते हैं और अल्लाह करे शायद कोई ब्लड की ज़रूरत ना पड़े। उस मेडिसिन के 3 फ़ायदे हैं हाइड्रिया के। कुछ लोग उसको सिर्फ इसलिए जो है ना इग्नोर करते हैं कि ये ब्लड जो है ना ट्रांसफ्यूजन इससे जो है ना नीड रहती है, लेकिन उसका एक फ़ायदा ये भी है कि वो ब्लड जो ट्रांसफ्यूजन है उसमें सपोर्ट भी करती है वो। और इन बच्चों का अगर आप देख सकें स्ट्रक्चर ऑफ बोन जो है ना वो डिस्टर्ब हो जाता है, उस स्ट्रक्चर ऑफ बोन को भी मेंटेन करती है। कहने को एक मेडिसिन है लेकिन उसके 3 फ़ायदे हैं। तो डॉक्टर साकिब ने हमें बताया तो फिर उसके बाद से आज तक डॉक्टर साकिब के साथ हैं और इनकी बहुत एफर्ट्स हैं। डॉक्टर साहब कोई जब लेकर आए तब हालत कैसी थी और अब कितनी बेहतरी आप उसमें देख? इसके दो तरह से डिवाइड करेंगे। तो बच्ची जब पहली बार 3-4 साल की उम्र में आई तो हमारे हालत तो यकीनन बहुत परेशान थी कि हम ये ब्लड कहाँ से पाएंगे, और उनके वालिद साहब की बेतहाशा हिम्मत और मेहनत मैं सल्यूट करता हूँ। अल्लाह ताला गैब से वो सही कह रहे हैं, उन्होंने बड़ी सीधी सी बात की कि मेरा कोई कमाल नहीं है, मेरा अल्लाह ही है जो मेरे दिल में सुकून देता है। तो एक तो होती है, एक अभी जब ये लास्ट वीक 15 दिन पहले जब आए तो इनका 1 हीमोग्लोबिन अराउंड था 1.45। 1.45 तो शी वाज कोलैप्स, शी वाज नॉट कॉन्शियस। 1.45 तो बिल्कुल पर दिमाग सुनता मतलब, और इसको हमने लिटरली ऑलमोस्ट उल्टा किया है, ऐसे टांगे यूं किए ऊपर, तो जिसके लिवर और स्प्लीन का ब्लड है जब वो ब्रेन में गया है
تو برین کو بلڈ سپلائی ملی ہے، تو اس میں کچھ آنکھیں کھولی ہیں. اللہ کا ایک فرشتہ گلشن معمار سے چلتا ہے اور اس کا بامبے بلڈ گروپ تھا اور وہ پہنچتا ہے. اور لٹرلی ہم نے اپنے 20 سال کے ایکسپیرینس میں ہارڈلی کبھی ایسا ہوا ہوگا کہ ایک بیڈ پہ بلڈ دینے والا لیتا ہے، ایک بلڈ پہ لینے والی لیتی ہے. بے تحاشا مریض ہاتھوں سے گئے، رونا آیا، چھپ کے رو لیے، آنکھوں میں آنسو آ گئے، آگے پیچھے ہو گئے. مگر ایٹ دس اسٹیج آئی واز سو ہیلپ لیس کہ میرے پاس لاکھوں کروڑوں روپیہ بھی ہو تو میں بامبے بلڈ گروپ کہاں سے لاؤں؟ بالکل. تو مطلب آئی واز بس مطلب رو پڑا میں. اور اس کا باپ کو سلام ہے کہ وہ اس وقت کی ہمت سے کھڑا ہوا تھا اور میں بے چینی سے اس شخص کا انتظار کر رہا تھا کہ وہ آئے اور بلڈ دے. ایک بیڈ پہ اس نے بلڈ دیا، ایک بیڈ پہ بچی کو بلڈ لگا اور الحمدللہ 8-10 گھنٹے کے بعد جاتے. یہاں پہ ایک بہت بیک بون میسج میں دینا چاہوں گا. پلیز دیکھیے، ہم شاید اس پروگرام کے بعد لوگ کہیں ہاں بھائی یہ بڑے اچھا ڈاکٹر ہے، ادارہ اچھا ہے، سمر ٹی وی اچھا ہے. اس باپ کو کون پوچھنے والا ہے؟ یہ جب کہ اسی میں یہ جو نوکری کرتا ہے، ایک چھوٹا سا کلرک ہے، اور جب یہ بچی اس کی بے ہوش ہو رہی ہے اور یہ کہہ رہا ہے مجھے نوکری پہ جانا ہے، میری تنخواہ کٹ رہی ہے، 15 دن کی تنخواہ مل رہی ہے مجھے. وزیر اعظم صاحب نے نوٹس لیا ہے، مجھے بتائیے وہ نوٹس کہاں ہے کہ اس کو 15 دن کی تنخواہ نہیں ملی، ہسپتال میں پیسے جمع کرانے کے لیے پیسے نہیں ہے اس کے پاس. آج ہم سب یہاں پہ، میں اپنی بات کر رہا ہوں، سمر ٹی وی اپنی بات کر رہا ہے، ہر ادارہ اپنی بات کر رہا ہے. اس باپ سے کوئی پوچھے تمہیں اس مہینے جو 15 دن کی تنخواہ نہیں ملی اور اس وقت جو بچی تمہاری روزانہ کی 20,000-30,000 روپے کے علاج پہ داخل ہے، وہ پیسہ کہاں سے آئے گا؟ تم کیسے کرو گے؟ اور سب ساری بات آپ کی، وہی پیسے جو مل رہے ہیں، سوچیں ایک بچی تو نہیں ہے، گھر ہے، بیوی ہے، اور بھی چیزیں، تو اب جب اتنے وسائل نہیں ہوتے تو آپ کو زیادہ ٹینشن ہو رہی ہوتی ہے. تو یہ بہت بڑا اتنی سی ہے کہ بہت سارے گورنمنٹ کے ادارے ایسے ہیں، ہیلتھ سے ریلیٹڈ ہی اگر لے لیں آپ، لوگ نہیں بھی جاتے لیکن ان کی حاضریاں لگ رہی ہوتی ہیں، کام نہیں، پیسے آ رہے ہوتے ہیں، کام ہو رہے ہوتے ہیں، اور نہیں بھی ہو رہے ہوتے ہیں، پھر بھی فنڈز آ رہے ہوتے ہیں. جو اصلی حقدار ہوتے ہیں ان تک پہنچنا، یہ ہمارے یہاں ایک سسٹم بڑا کولیپسڈ ہے کہ وہاں تک پہنچ نہیں پاتا اصلی حقدار تک. لیکن وہی والی بات ہے، میرے آپ کے ہاتھ میں ہو تو ایسے لوگ تو پتہ نہیں کب کے کہاں چلے جائیں. یہ تو اللہ ہے جو سب چلا رہا ہے. ابھی صاحب یہ ہمت ہے آپ کی. ابھی ایکچوئل میں نے جو یہ کیا تھا، دیکھیں میں وہی کہتا ہوں کہ ہر کام میں اللہ کی مصلحت ہوتی ہے. ابھی میں نے اپنا فنڈ جو ہے نا وہ وڈرال کیا تھا. اچھا. تو اللہ تعالیٰ نے بس کرم کیا کہ میرا وہ فنڈ کام آ رہا ہے ابھی تک. اور آپ یہ دیکھیے کہ یہ باپ پھر بھی یہ پیسے نہیں مانگ رہا آپ سے، یہ صرف کہہ رہے ہیں کہ مجھے ایک خون کی بوٹل چاہیے اور ان کو بامبے بلڈ گروپ چاہیے، اس لیے بار بار کہہ رہے ہیں کہ ہمیں پیسے نہیں چاہیے. جو آج ہم یہاں پر اکٹھے ہوئے ہیں، ہمیں صرف اور صرف خون چاہیے. بس آپ کو ایک کام کرنا ہے. آج جتنے بھی ہمارے ویورز ہمیں دیکھ رہے ہیں، ہم آپ سے صرف ایک چیز مانگتے ہیں. پاکستان میں رہنے والے لوگوں کا دل بہت بڑا ہے. جب بھی کوئی ڈیزاسٹر آتا ہے سب اکٹھے ہو جاتے ہیں. تو یہ بھی ایک بہت بڑا کسی باپ کی آس ہے، کسی باپ کی امید کی کرن ہے. ایک ہی بیٹی ہے، اس کو بچا لیجیے. بہت آسان کر دیتے ہیں نا، بہت آسان کر دیتے. گلشن ہی اٹسیلف بہت بڑا ایریا ہے کراچی کا. اگر گلشن میں یہ بلاک 17 میں لوکیٹڈ ہے، مشرق سینٹر کے سامنے، آپ کچھ نہیں کریں، جمعے کی نماز کے لیے نکلیں گے، نماز پڑھیں گے یا اس سے پہلے آئیں ٹیسٹ کرائیں، ہو سکتا ہے کہ آپ اس بچی کے لیے ذریعہ بن جائیں. اور کیا چاہیے؟ اور سب فری ہوگا. آپ آئیں، عفیفہ کے لیے اپنا جو ہے بلڈ اسکرین کرائیں، بلڈ ٹیسٹ کروائے، فری آف کاسٹ ہوگا. سما کی جانب سے صرف سما ٹی وی کا آپ ریفرنس دیں. صرف کراچی کی بات نہیں ہے، پورے ملک میں لوگوں سے اپیل کرتی ہوں، پلیز نکلیے، چغتائی لیب میں آپ جائیں. اور اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو بتا دوں کہ بہت سارے لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ آپ کو تھیلیسیمیا مائنر ہے. تو پلیز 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 گھروں سے نکلیے اور عمیر ثنا فاؤنڈیشن میں جائیے. تھیلیسیمیا کا ٹیسٹ بہت مہنگا ہوتا ہے، لیکن آپ وہاں پہ جا کے جب تھیلیسیمیا کا ٹیسٹ کرائیں گے، سما کا ریفرنس دیں گے، تو آپ کا ٹیسٹ بالکل فری ہوگا. اس وقت ہمارے ٹیلی فون لائن پہ کالر بھی ہیں. السلام علیکم. ہیلو، السلام علیکم. ہیلو، آواز نہیں آ رہی، اس لیے بھی میں آپ کی کال لینے سے بالکل قاصر ہوں کیونکہ مجھے آپ کی بالکل آواز نہیں آ رہی. ڈاکٹر صاحب آپ سے ایک سوال اور بھی یہاں پہ، جیسے ابھی مدی نے کہا کہ جی مائنر سے پازیٹیو بنتا ہے، ٹھیک ہے، مائنر اگر کسی کو ہو، تھوڑی سی بریف یہ بھی دے دیں کہ جن کو نہیں پتا ہوتا ان کا مائنر ہوتا ہے، ان کی شادی ہو جاتی ہے، تو کس طرح ان کے بچوں میں آگے کنورٹ ہو سکتی ہے چیز؟ بہت امپورٹنٹ سوال ہے. پاکستان کی 7% پاپولیشن، 100 میں سے 7 لوگوں کو تھیلیسیمیا مائنر ہے. اس وقت یہاں پہ جو 100 لوگ بیٹھے ہیں ان میں سے 7 کو تھیلیسیمیا مائنر ہوگا ایز پر اسٹیٹسٹکس اور جو فیگرز ہیں. اور جب ان کی آپس میں شادی ہوگی تو دیر 25% چانس کہ جو آنے والا بچہ ہے اس کو تھیلیسیمیا میجر ہوگا. کون سی ٹیسٹنگ ہے جو شادی سے پہلے پریکاشنلی کرا لیں؟ ایک بہت سمپل سا ٹیسٹ ہے. اس میں 2 باتیں ہیں جن کا ہم یہاں ذکر کریں گے کہ 2 اس طرح کی چیزیں ہیں جو ہمارے پاس ایجاد ہوئی ہیں. ایک ٹیسٹ ہے جو یورپین جرنل آف ہیمیٹالوجی میں پبلش ہوا ہے، ہماری ریسرچ ہے،
اور وہ 5 रुपए का टेस्ट हमने 5,000 रुपए के जेनेटिक टेस्ट से उसको कंपेयर किया है। ओके। और हम 5 रुपए के टेस्ट से प्राइमरी स्क्रीनिंग करके बता सकते हैं कि इनको थैलेसीमिया माइनर है कि नहीं। सही। ठीक तो है। प्राइमरी स्क्रीनिंग तो ये है, या फिर सिंपल जो CBC का टेस्ट होता है जी जी, उससे ही एक अच्छा डॉक्टर देख के इशारा बता सकता है कि थैलेसीमिया माइनर है कि नहीं। अच्छा, एक कॉल ले लेते जी। अस्सलाम वालेकुम जी। हेलो। वालेकुम सलाम जी, अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद इजाज बात कर रहा हूँ, नहीं तो खास से। जी मोहम्मद इजाज साहब, क्या कहना चाहेंगे? देख रहे हैं आप तो? सबसे पहले तो मैं मुबारकबाद देता हूँ समा वाला टीम को। ये आपके आपने बड़े अच्छे तरीके से प्रोग्राम अरेंज किया है। आपकी बहुत अच्छी है। इसके बाद के जो जितने भी बंदे हैं इनका बहुत बहुत शुक्रिया। इन्होंने हमें आगाही की कि ब्लड ग्रुप में किया जाता है और ये मुंबई तो मेरी सभी सुनाई है। तो मैं डॉक्टर साहब से बहुत चीजें पूछूंगा जो कहते हैं एक शुगर के आगे पहले 2 दफा नुकसान है। अब मुझे शुगर हो गई, मुझे मना कर दिया गया कि आप ब्लड नहीं किया। इसके बाद बच्चे हमारे बच्चे हैं बेटे हैं, वो कितनी उम्र से खून दे सकते? 12-13 साल का बच्चा दे सकता है खून के नहीं? 16 साल मैंने ये भी थोड़ा बताएं। और आप लोगों को सबको जो है ना ये पावर स्टार्ट करें, अल्लाह आपकी बारगाह में कबूल करें। इलाही आमीन, इलाही आमीन। बहुत शुक्रिया आपकी कॉल करने का। बहुत वैलिड सवाल है। एक तो शुगर का मरीज खून नहीं दे सकता क्योंकि वो दवाइयाँ वो ले रहा होता है कि जो अगर छोटे बच्चों में वो शुगर की दवाइयाँ जाएंगी तो उनके लिए वो नुकसानदेह हो सकती हैं। और दूसरा मैं क्राइटेरिया बता देता हूँ, कोई भी 18 साल से लेके 55 साल 50 साल तक का फर्द, मर्द या औरत, खून दे सकते हैं। हीमोग्लोबिन 12.5 से ऊपर होना चाहिए। लाजमी है कि खून देने से पहले आप अपना हीमोग्लोबिन चेक कराएं कि आपका अपना हीमोग्लोबिन 12.5 से ऊपर है कि नहीं है। और बीमारी के दिनों में, बुखार के दिनों में आपको खून नहीं देना चाहिए। अगर आपको हाल ही में बुखार हुआ है तो खून नहीं देना चाहिए। पीलिया, काला पीलिया, हेपेटाइटिस अगर आपको हो चुका है तो आपको खून नहीं देना चाहिए। आपकी उम्र अगर 18 से 55 के दरमियान है, आपका वजन अगर 50 किलो से ऊपर है और आपको डायबिटीज या पीलिया की बीमारी नहीं है तो आप खून दे सकते हैं, चाहे मर्द हो या औरत। पाकिस्तान में एक कॉन्सेप्ट है कि औरतें शायद ब्लड नहीं दे सकती, तो ऐसा नहीं है। आज हमारी बहनें यहाँ आई हैं, ब्लड देंगी। देकर आई हैं। मुबारकबाद, आई सैल्यूट। तो एग्जाम्पल मिल गई आपको कि इससे बड़ी डिमॉन्स्ट्रेशन से ज्यादा बड़ी एग्जाम्पल कोई नहीं हो सकती कि आप ब्लड दे के फौरन ही यहाँ बैठ के प्रोग्राम कर रही हैं, एक मुश्किल प्रोग्राम। और इससे साबित ये हुआ कि खून देना एक हेल्दी। अच्छा, खून देने से क्या होता है? पुराना खून साफ हो जाता है। आपके हर डोनेशन में कोई 8 से 10 हज़ार रुपए के टेस्ट हो रहे होते हैं, मुख्तलिफ किस्म के हेपेटाइटिस B, C, HIV, सब फ्री है। आपको आपका ब्लड ग्रुप पता चल जाता है। तो अगर मैं हर 6 महीने पे, 4 महीने पे, एक सेहतमंद आदमी हर 4 महीने पे खून दे सकता है। अगर चले 4 महीने नहीं तो 6 महीने पे भी मैं खून दे रहा हूँ, तो हर 6 महीने पे जब मेरी वो रिपोर्ट मेरे हाथ में आती है कि अल्हम्दुलिल्लाह मुझे आई एम सो हेल्दी, तो वो आपके अंदर एक बहुत पॉजिटिव फीलिंग आती है। मगर इन तमाम बातों से हटते हुए हम सेल्फिश नहीं है कि हमारा टेस्ट हो रहा है तो हम इसलिए ब्लड देंगे। हम तो ब्लड इसलिए देंगे कि हमारे एक दिए हुए खून से 3 जिंदगियां बच रही हैं। बिल्कुल। आज नेकी के साथ साथ आज हमारे पास अल्लाह ने हमें मौका दिया है कि हम इंसानियत की खिदमत कर सकें, हम कीमती जानें बचा सकें। बस निकलिए, पैसा नहीं चाहिए, पैसा नहीं चाहिए, हमें सिर्फ और सिर्फ खून चाहिए। और आपका जो खून है ये अफीफा के काम आएगा। बॉम्बे ब्लड ग्रुप बहुत रेयर है। खुदा ना करे, खुदा ना करे, खुदा ना करे कि आपका बच्चा कभी किसी ऐसे मुसीबत में मुब्तला हो। तो बच्चियां और बेटियों के बारे में तो कहा जाता है कि बेटियां सबकी साझी हैं, तो निकलें और अपनी बेटी के लिए खून अतिया करें, अपनी बेटी के लिए स्क्रीन टेस्ट कराएं ताकि आपकी बेटी के चेहरे से जो मुस्कुराहट गायब हो गई, मुस्कुराहट दोबारा से आ सके। टेलीफोन लाइन पे इस वक्त हमारे साथ कॉलर भी हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो। जी वालेकुम अस्सलाम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। कौन साहिबा बात कर रही हैं, कहाँ से? हेलो, अतिया बात कर रही हूँ मैं कराची से। जी ठीक है, प्लीज अपने टीवी की आवाज ऐसा कर दीजिए। हाँ, टीवी मेरा ऑफ है। आप बहुत अच्छा प्रोग्राम सामान्य पेश। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। सामान्य बहुत अच्छा प्रोग्राम पेश कर रहा है। बहुत शुक्रिया। घर से निकलेंगे आप, अपना ब्लड टेस्ट करवाएंगे? और बस ये जो मैं जरूर घर से निकलूंगी। मेरा ये भी पता करना है कि मेरा बेटा 16 साल का है, तो वो भी ब्लड दे सकता है? आपका बेटा 16 साल का, तो क्या वो ब्लड डोनेट कर सकता है? ठीक, बहुत शुक्रिया आपकी कॉल। डॉक्टर साहब।
جی وزن اگر 50 کلو سے اوپر ہے تو اور اس کا ہیموگلوبن اگر 12.5 سے اوپر ہے تو ہم اس کی میڈیکل کنڈیشن کو اس کو چیک کرنے کے بعد لیں گے. مگر ایز پر انٹرنیشنل گائیڈ لائن 17 سال سے اوپر کے لوگ انگلستان میں بلڈ دیتے ہیں, 17 سال سے اوپر کے, تو ہمیں اس کی صحت دیکھنی ہوگی, نہیں تو 1 سال رک جائے اگلے سال سے انشاءاللہ. بٹ وی اپریشیٹ کہ ہم اس کو بہت آپ کو وی کلیپنگ آپ کے جذبے کو ہم سلام کرتے ہیں. ایٹ لیسٹ ہوگا. بالکل بالکل. ایک اور کالر بھی ہمارے سے ٹیلی فون لائن پہ موجود ہے. السلام علیکم. ہیلو. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. ہیلو. ہیلو جی السلام علیکم. السلام علیکم. میں گلگت سے بات کر رہا ہوں, ظہور احمد. جی ٹھیک ٹھاک ہے آپ نکل رہے ہیں؟ میم میرا بلڈ گروپ جو ہے نا وہ نگیٹو ہے. اگر میرے بلڈ گروپ سے بچی کے لیے کچھ بن سکتا ہے تو میں ریڈی ہوں. جی میں عرض کرتا ہوں او نیگیٹو بھی بہت نایاب ہے, اور آج ابھی او نیگیٹو بھی میرا بھی او نیگیٹو. دیکھیے اور زیرہ بہت ضروری ہے, اور یہ تو دونوں طرح سے نایاب ہے, تو بلڈ گروپ بھی نایاب ہے آپ کا. تو مقصد یہ ہے کہ آپ لوگ آپس میں ملیں جڑیں اور اپنے علاقے کے بلڈ بینک میں اپنا نام لکھوائیں. اس وقت ہم بامبے کے لیے بہت پریشان ہیں, مگر یقین کریے کہ مہینے میں 1 یا 2 دن ہم اتنے ہی پریشان بامبے بلڈ او نیگیٹو کے لیے ہوتے ہیں. اور او نیگیٹو کی بیوٹی یہ ہے کہ یونیورسل ڈونر ہے, آنکھیں بند کر کے ایمرجنسی کی صورت میں زندگی خطرے کی جگہ تو بامبے کو نہیں لگ سکتا. بامبے کا دیکھیے بے بسی کی انتہا یہی ہے. آج کے پروگرام کا مقصدی میسج یہ دینا ہے کہ بامبے کو بامبے چاہیے. اور ان کے پروڈیوسر علی عمران صاحب نے بڑی خوبصورت بات کہی کہ 20 کروڑ کے شہر میں اگر لاکھ میں ایک بھی لگا لیں تو ہم 20,000 تو نکال سکتے ہیں ڈونر, جو کہ ایک دوسرے کے لیے مددگار ہوں گے. اگر آپ وہ نیگیٹو والے عفیفہ کو مہینے میں 1 بار چاہیے ہوتا ہے کم از کم, تو صرف عفیفہ کا نہیں. دیکھیے میں تو آپ اس فیلنگ کو دیکھ کے کہ آپ او نیگیٹو ہیں یا بامبے بلڈ گروپ والا, ہم آپ کی ہمت کو آپ کی بات کو سلام کرتے ہیں, آپ کو سلیوٹ کرتے ہیں. آپ ہمارے ملک کے ہمارے ہیرو ہیں کہ آپ نے اس طرح سے کال کیا اور اپنی خدمت پیش کی. اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا اجر دے گا. مگر جو آدمی بلڈ دے کے جا رہا ہوتا ہے ریئر بلڈ گروپ والا, اس کی فیلنگ دیکھیے. بامبے والا ابھی جو بہن میری آئی تھیں بلڈ دینے کے لیے اس بچی کو جن کا بامبے بلڈ گروپ ہے, ان کی اپنی صحت اچھی نہیں رہتی اور ان کے اپنے بھائی کی صحت اچھی نہیں رہتی. ان کے بھائی نے بہت ریگولرلی بلڈ دیا, مگر جب اس کے پیر میں زخم ہوا اور اس کو بلڈ چاہیے تھا تو بامبے کہاں سے لاتا وہ. مگر اس کے باوجود جب یہ لوگ بلڈ دے رہے ہوتے ہیں اس ڈر اور خوف کے باوجود, تو یہ زیادہ اپریسیشن ہے اس کی. مگر پلیز جڑیے. میسج یہ ہے فما کا, میسج یہ ہے آج کے پروگرام کا کہ جو ریئر بلڈ گروپس ہیں وہ ایک دوسرے علاقے کے بلڈ بینکس میں جا کے اپنے آپ کو رجسٹر کریں, چاہے گلگت میں ہو. کمیونٹی سسٹم ہوتا ہی ہے نا سر پوری دنیا میں. کمیونٹی بیس سسٹم جو ہوتے ہیں وہ ہوتے ہی ہے کہ کمیونٹی میں آپ کو پتہ رہتا ہے کون کس کے کس طرح سے کام آ سکتا ہے. انفارچونیٹلی ہمارے پاس اتنا اسٹرانگ سسٹم نہیں ہے کمیونٹی کا, لیکن یہ شوز ہمارے پاس ایک طریقے سے بلیسنگز ہیں. آپ لوگوں کے ادارے ایک طریقے سے ہمارے ساتھ بلیسنگز ہیں. ورنہ صاحب کی طرح کتنے لوگ اور ہیں جن کو نہیں پتا کہ وہ کہاں جائیں, ڈائریکشنز نہیں ہیں ان کے پاس. بہت سارے لوگ ہیں جو نہیں پہنچ پاتے آن رائٹ ٹائم, لیکن اویئرنیس ہونی بھی بہت ضروری ہے نا. آپ وزارت بھائی مجھے ایک بات بتائیں کہ عفیفہ کو آپ اس پورے پروسیجر میں جو دیکھتے ہیں, ایک دل میں خواہش ہوتی ہوگی کہ ایک دن یہ صحیح ہو جائے تو پھر اپنی زندگی کس طرح سے سوچتے ہیں اور انشاءاللہ ایسا ہوگا. شہری کے بعد ایک سویرا ہے. جی ہاں بالکل. تو یہ بات تو ہے کہ اللہ تعالیٰ کہیں نہ کہیں سے کوئی نہ کوئی جب اچھے دن نہیں رہے تو برے دن بھی نہیں رہتے. سویرا تو یہ ہے کہ آج آپ کے تھرو, ڈاکٹر صاحب کے تھرو اتنا بڑا میسج پوری دنیا میں پہنچ رہا ہے. مطلب دیکھیں وہ لوگ, اور اس کے علاوہ ایک اور میسج دنیا میں جو پہنچ رہا ہے تو ہمارے ہمسائے ممالک تک بھی یہ میسج ہے, ملک کے میسج ضرور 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 پہنچائے کہ وہاں پہ جہاں پہ کہتے ہیں نا کہ ہر 10,000 میں سے ایک بندے کا جو گروپ ہے وہ بامبے بلڈ گروپ پازیٹیو نکل. آپ پاکستان وزٹ کریں تو چیک کریں. آپ پاکستانی جو لوگ خدا کے لیے باہر نکلیں اور بتا دیں کہ ہم لوگوں میں کتنی یونٹی ہے. ہم لوگ اپنی ایک بچی کی ہیلپ کے لیے, اپنی ایک بچی کی زندگی بچانے کے لیے کیا کچھ کر سکتے ہیں. اس لیے پلیز پلیز بالکل کریں گے. بڑی جذباتی میں چاہوں گی کہ انڈیا نے تو 10,000 میں ایک آئیڈینٹیفائی کر لیا کہ اس کا بلڈ گروپ جو ہے وہ بامبے بلڈ گروپ ہے. ہم ویسے تو بہت انڈیا پاکستان کی بات کرتے ہیں, ہر وقت انڈیا پاکستان کی بات کرتے ہیں. آج پاکستانی کو گھروں سے باہر نکلنا, ان کو پروو کرنا ہے کہ ہم بھی جیسے وہ کام کریں ہم بھی اس سے زیادہ کام کریں گے. اور خدا کے لیے نکلے. پتہ نہیں ہماری کتنی ایسی بچیاں ہیں, ہمارے کتنے ایسے بچے ہیں جن کا بامبے بلڈ گروپ ہے,
نکلیے خدا گھروں سے, آج پیسہ نہیں مانگ رہے. اور سب سے پہلے آپ کے لیے کتنا بینیفٹری ہے کہ آپ نکلیں گے تو آپ کو پتا چلے گا, ٹیسٹنگ ہوگی فری میں, تو آپ کو پتا چلے گا خدا نہ خواستہ آپ کو کوئی ہیپیٹائٹس سی یا بی تو نہیں ہے, یا پھر آپ کو خدا نہ خواستہ HIV تو نہیں ہے, تو آپ کو فری میں آج پتا چل جائے گا کہ آپ کو کیا بیماریاں آ گئی ہیں جس کے بارے میں پتا چلتا ہے کہ اس کا تو اب علاج ہی نہیں ہے. بالکل. اور ڈاکٹر بیچارے بھی مجبور ہو جاتا ہے, وہ کہتا ہے کہ اب آپ اس وقت آئے ہو جب کچھ ہو نہیں سکتا. تو سب سے بڑی بات وہ ہے کہ وہ لوگ جن کو پتا ہے ٹھیک ہے ان کو تو معلوم ہے, لیکن جن کو نہیں پتا وہ اسپیشل نہیں. اور بلکہ آج میں نے بھی جب اپنا ٹیسٹ کرایا تو میں نے پوچھا کہ میرا ویسے تو O نیگیٹو ہے, تو کیا میں بھی بامبے بلڈ گروپ ڈونرز میں سے آتی ہوں یا نہیں آتی, یہ بہت زیادہ ضروری ہے. میں چھوٹی سی بریک لے رہی ہوں, اور بریک کے بعد اس پیاری سی پری سے آپ کی ملاقات کرائیں گے, جو کہ آج ہم سب لوگ یہاں پر اکٹھے ہوئے ہیں. مجھے امید ہے کہ آپ سب لوگوں کو بھی اتنا ہی ان سے ملنے کا اشتیاق ہو جیسا مجھے ہے. تو کہیں مزہ آئے گا بریک کے بعد. ہم اس وقت آئسولیشن وارڈ کی طرف آ گئے ہیں, اور جو ہم نے جو ماسک وغیرہ پہنے, میرے ساتھ نبیل ہیں, میرے ساتھ عثما ہیں, اور ڈاکٹر ثاقب بھی ہمارے ساتھ ہیں. ہم نے جو بھی چیزیں پہنی ہیں ہم نے اپنی حفاظت کے لیے نہیں, بیسکلی ہم نے عفیفہ کے لیے پہنی ہیں, کیونکہ عفیفہ کے امیونٹی لیول بہت زیادہ ڈاؤن ہو گیا, تو ہم نہیں چاہتے کہ ہمارے سے ایسی کوئی پرابلم جو ہے وہ عفیفہ کو ہو, تو اس لیے ہم تھوڑا سا کوشش ہو گئے ہیں. تو عفیفہ سے ہم آپ کی ملاقات کراتے ہیں. میں چاہوں گی کہ ہم اندر آ جاتے ہیں تاکہ, اور میں ماسک پہننے تھی تاکہ میرے سے کوئی پرابلم عفیفہ کو نہ ہو, اگر مجھے جیسے کوئی مسئلہ ہوا ہو تو. ہمارے سے ڈاکٹر ثاقب ان سائڈ پہلے یہاں پہ وضاحت بھی ہمارے ساتھ ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم عفیفہ. ایک منٹ, یہ تو بہت سال ہے. السلام علیکم. کیسے ہو عفیفہ؟ عفیفہ تمہیں پتہ ہے کہ ہم سب آج یہاں پہ تمہارے لیے آئے ہوئے ہیں, اور تمہارے لیے کوشش کریں کہ ہماری عفیفہ جلدی سے ٹھیک ہو جائے. آج طبیعت ٹھیک ہے؟ صبح ناشتے میں کیا کھایا تھا آپ نے؟ ابھی تو کچھ بھی نہیں کھایا. کیا اچھا لگتا ہے کھانا؟ سب کچھ میں میرے بچے کو کیا اچھا لگتا ہوگا؟ بریانی. میں سوچ رہی ہوں عفیفہ کو کیا اچھا لگتا ہوگا. عفیفہ کو نہاری اچھی لگتی ہوگی؟ بہت پسند. آپ کو بھی؟ آپ کو کیا لگتا ہے کیا پسند ہوگا جن کو؟ بھائی عفیفہ کو اگر نہاری پسند ہے تو مجھے تو باقی کی زندگی میں نہاری کھانے والا, اب میں اور کچھ نہیں کھا رہا. عفیفہ ٹھیک ہے, میں ڈائٹ شائٹ اپنی ختم کر دوں گا, اور آج ہم نہاری منگائیں گے, دونوں نہاری روٹی بیٹھ. جلدی ٹھیک ہو جاؤ بھائی, پھر ساتھ کھاتے ہیں. عفیفہ بڑے ہو کے کیا بننا ہے؟ ڈاکٹر بننا ہے. ڈاکٹر بھی اور انجینئر بھی, ٹیچر بھی. یہ اچھی بات ہے. میں بھی چاہ رہا تھا کہ میں بھی ڈاکٹر, انجینئر اور ٹیچر بن جاؤں, لیکن میں ایکٹر بن گیا. آپ بہت عفیفہ کو کاپی کر رہے ہیں. دیکھیں آپ عفیفہ اتنی اچھی لگ گئی ہے کہ میرا دل چاہ رہا ہے کہ بس میں عفیفہ کو کاپی کرتا ہوں. وہ کہہ رہے ہیں جو عفیفہ کرے گی میں وہی کروں گا. بس. آپ کو کوئی مسئلہ تو نہیں ہوگا نا؟ نہیں. عفیفہ آپ کی یہ بابا تو آپ کے یہاں پہ رہے, آپ کی اماں کہاں پہ ہیں؟ السلام علیکم. چلو آپ اپنی اماں سے, کیونکہ ان کی جو مدر ہے وہ بات نہیں کر سکتی, تو عفیفہ میں آپ سے بات کروں گی, پھر اپنی امی کو سمجھا دو گی. ٹھیک ہے, اپنی امی سے پوچھو کہ وہ کیسی ہیں. بسم اللہ. عفیفہ کو ہوسٹ بنا دیتے ہیں یار آج کے مارننگ. ہاں کیا بات ہے. مارننگ شو کے ہوسٹ کیسے لگتے ہیں؟ اچھے لگتا ہے. آج آپ مارننگ شو ہوسٹ کریں گی؟ بس تو مارننگ شو ہوسٹ کرتے ہیں. آج اب آپ نے ہم سے سوالات کرنے ہیں اور ہم آپ کو جواب دیں گے. آپ کا جو دل کرے آپ سوال کریں ہم سے, ٹھیک ہے؟ آج کا جو صبح سویرے سما کے ساتھ ہے یہ بیسکلی عفیفہ کے ساتھ ہے. عفیفہ ہماری بہت ہی پیاری ننھی سی, یہ بھی بتا دوں کہ مارننگ شوز میں اتنی ینگ ہوسٹ کبھی بھی نہیں, پہلی دفعہ. آج جو چارٹس ہیں, ریٹنگز ہیں, سب بریک ہونے والے ہیں, کیونکہ آج کی جو ہوسٹ ہے 11 سال کی بچی ہے کہ وہ اڑا دے گی سب کو. تو سارے چینلز ذرا تیاری پکڑ لیں, آج ہم نئی ہوسٹ انٹروڈیوس کر رہے ہیں. ہیئر یو گو عفیفہ. عفیفہ چلو اب تو سوال کرو جو کوئی بات جو پوچھنی ہو, کچھ گھومنے کا دل چاہتا ہے, کہیں کھانا کھانے کا دل چاہتا ہے, جہاں ہم تمہیں لے کے آپ نے کہاں جانا ہے؟ آپ کو رائڈ اچھی لگتی ہیں؟
वहाँ कौन सी पार्क जाना बता दो, हम तुम्हें लेके जाएंगे। अलादीन पार्क। अलादीन, ओके। और कौन? अलादीन तुम साथ लेके आए। आप ड्रामे देखती हैं? ड्रामे कौन से पसंद है आपको? हमसफर। ओ बड़े अच्छे गहरे ड्रामे देखती है बच्ची। और एक वो आता था कौन सा, बुलबुले? बुलबुले भी। बुलबुले भी। और वो वाला, कौन से वाला? एक नाम याद नहीं आ रहा। कौन से वाला नाम याद नहीं आ रहा? हमसफर। हम सफर। अच्छा सबसे बड़ी बात मुझे आप में पता है क्या अच्छी लग रही है कि हमें नीचे लग रहा था कि हम नर्वस हैं और कैसे फेस करेंगे इसको, लेकिन जब इसका चेहरा देखा और इसकी आंखों में वो चमक, वो होस्ट है शो की। फर्स्ट टाइम होस्ट भी डरती। बहुत डर लग रहा था ऊपर आते हुए, पता नहीं अफीफा मुझसे क्या सवाल करेगी, मैं जवाब दे पाऊंगा नहीं पाऊंगा, लेकिन मैं तो अब खुश हूँ भाई। सही हो गया, बचत होगी। होस्ट इतनी होस्ट हमारी बहुत अच्छी है, होस्ट हमें कुछ भी नहीं कह रही। एक बात आपने अफीफा के चेहरे पे मुस्कुराहट देखी होगी। हमारी कोशिश, हमारी दुआ, हमारे यहाँ पे इकट्ठे होने का मकसद, जो हम अफीफा से तफरीह कर रहे हैं उसका मकसद ये कि जो अफीफा के चेहरे की जो मुस्कुराहट है कभी मांद ना हो। प्लीज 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 अपने घरों से बाहर निकलें। अगर हम चाहते हैं कि हमारी जो अफीफा है अच्छे तरीके से बड़ी हो, जल्दी से मेरी तरह लंबी हो जाए, अच्छी सी सेहत बना ले, स्कूल जाए, कॉलेज जाए, माँ बाप का नाम रोशन करे, और अफीफा के लिए हम इंजीनियर और टीचर बने, जी डॉक्टर इंजीनियर और टीचर बने, और इनको फिर अलादीन पार्क लेके जाएं और अलादीन पार्क में जाके ये अपनी मजे मजे की जो राइड्स इनको अच्छी लगती हैं वो सब लें। बस आपसे ये रिक्वेस्ट है, हम पैसे नहीं मांग रहे, हमें आपके ब्लड चाहिए। ये सबसे अच्छी बात जो हमारी वजाहत से भी जब आके बात हुई, तो वजाहत में हमें पैसे नहीं चाहिए, मुझे सिर्फ और सिर्फ मेरी बेटी के लिए बॉम्बे ब्लड ग्रुप डोनर चाहिए। आज आपने घर से निकलना है, घर से निकल के आज आपने इधर NIBD गुलशन आना है। जो गुलशन में रहते हैं वो तो फौरन अभी तक आ जाएं। बहुत सारे लोगों ने आज आपने फ्री टेस्टिंग करानी है। पहला बेनिफिट ये है कि यू विल गेट टू नो योरसेल्फ, कि आपको पता चलेगा कि आपको खुदा ना खास्ता कोई बीमारी है। आप अपनी रिपोर्ट देखेंगे, क्लियर होगी तो आपको खुशी होगी कि यार चलो ऑल गुड, आप अपनी सेहत का और ख्याल रखेंगे। दूसरा बेनिफिट, जो मेजर बेनिफिट है जिसके कॉस्ट के लिए हम सारे यहाँ जमा हुए हैं, अफीफा। हो सकता है कि बॉम्बे ब्लड ग्रुप आपका निकल आए, तो आप इसके जो हमने नाम रखे हैं वो 4-5 फरिश्ते हैं जो काम अफीफा के साथ चलते हैं, तो आप उस फरिश्ते की लिस्ट में शामिल हो जाएंगे। अब एक छोटी सी बात भी कहना चाहूंगी, सिर्फ कराची नहीं पूरे पाकिस्तान में इस वक्त जहाँ जहाँ पर भी प्लीज जरूरत है आप लोग घर से निकलें। और इन्होंने कहा कि उन्हें पैसा नहीं चाहिए, लेकिन पैसा भी बहुत जरूरी होता है भाई, क्योंकि पैसे कहते हैं ना, आधी जंग तो आप पावर पे लड़ लेते हो, आधी पैसे से लड़ते हो। कभी कभी लोग पैसे ना होने पे भी मर जाते हैं। तो फिल्म्स अच्छी लगती है देखना? मेरी फिल्म आ रही है, मैं आपको बुलाऊंगा, प्रीमियर शो पे आओगी? प्रॉमिस? प्रॉमिस? फिर फ्रॉक आप दिलाएंगे? पहली बार कपड़े भी हम भिजवाएंगे बहुत अच्छे से, उसका तैयार होंगे और तुम मेरा हाथ पकड़ के फिर प्रीमियर शो पे रेड कारपेट पे। बस नेक्स्ट मंथ तक तबियत और अच्छी से कर लेनी है जल्दी से, फिर हम फिल्म के प्रीमियर पे चलेंगे। सही है? अफीफा, अपनी अम्मी से पूछो कि आप कैसा फील कर रही हैं, कैसा महसूस कर रही हैं? अच्छा, उनकी आंखों में जो इस वक्त जितनी मेरे ख्याल से बातें वो हम समझ सकते हैं, क्योंकि वही चीज बाप के चेहरे पे भी है। तो ये दोनों इस वक्त जिस तरह से कह रहे ना लड़ रहे हैं, लड़ना ही कहूंगी मैं। नहीं अफीफा, अब तुम ये बताओ कि हम अगली दफा कब आए? हाँ बताओ, हम निहारी लेके कब आए? निहारी लेके कब आए? ये खाना हर तरह खा सकती है, इम्यून सिस्टम जितना स्ट्रांग होगा उतना। ये तो बहुत अच्छा है, तो सब कुछ खा सकती हूँ। और डॉक्टर साहब, एक और चीज़ जो मैंने नोट की है कि बहुत सारे थैलेसीमिया पेशेंट्स के साथ शो किया है, तो थैलेसीमिया के जो बच्चे होते हैं वो शक्ल से पहचाने जाते हैं। अफीफा के साथ ऐसा कुछ नहीं है। अफीफा बिल्कुल शक्ल अगर देखी जाए तो अफीफा माशाल्लाह बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल वैसी चीज। मदिया, मैं इसमें ऐड करूंगा ये कि ये हाइड्रिया जो है ना मेडिसिन, वो जो डॉक्टर साकिब ने रिकमेंड की थी 2009 से हम ले रहे हैं, ये सिलसिला वही है। देखें, इससे 2-3 फायदे मैंने आपको बताए थे पहले भी, दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, ताकि जो लोग जो थैलेसीमिया के पेशेंट हैं जिनको ब्लड लग रहा है और वो शायद इस तरफ आएँ और उनको फ़ायदा हो। ज़रूरी नहीं है कि ये ब्लड को मतलब आपके ट्रांसफ्यूजन को ख़त्म कर दे,
ट्रांसफ्यूजन में सपोर्ट भी करती है। और इनका देखें स्ट्रक्चर ऑफ बोन आप और थैलेसेमिक पेशेंट को देखिए और अफीफा को देखिए। जी जी बिल्कुल, ये उस दवाई का कमाल है। जी बिल्कुल, जी बिल्कुल एक्टिव है। ये 2003 में फ्रांस में एक रिसर्च हुई। 7 बच्चों को उन्होंने एक मेडिसिन दी तो उनको ब्लड लगना बंद हो गया। ये अल्जायर के 7 बच्चे थे। सो वी डिज़ाइन अवर फर्स्ट रिसर्च। उस वक्त हमने पहला तजुर्बा किया और हमने 23 बच्चों को वो दवा दी और उनमें से एक बच्ची को ब्लड लगना टोटल बंद हो गया। उसके भाई को 6 महीने में सिर्फ एक बार लगा। पहले इसको हर 20 दिन पे खून लगता था। इस रिसर्च को हमने अमेरिकन जर्नल में पब्लिश किया। अब इंटरनेशनली रिकमेंडेशन जितनी भी क्राइटेरिया हैं एक अच्छी ओरिजिनल साइंटिफिक रिसर्च को करने की, वो तमाम रिसर्च हम करते चले गए। 150 बच्चों में, 500 बच्चों में, 1000, अब 4000 बच्चों को हम ये दवा दे रहे हैं। कोई 1200 बच्चों को तो ब्लड बिल्कुल नहीं लग रहा। कराची से लेकर पेशावर तक हम ये दवा दे रहे हैं। 1200 बच्चों को तो बिल्कुल भी ब्लड नहीं लग रहा। जैसे इन्होंने बताया मजीद 1200 ऐसे हैं कि जिनको अगर महीने पे लगता था तो अब 2 महीने 3 महीने पे चला गया है। अब 1200 बच्चों पे इस दवा ने कोई खास काम नहीं किया, मगर उन बच्चों की किस्मत या उनको आप सोचें कि जिनको ब्लड लगना ही बंद हो गया, जिनको हर 20 दिन पे लगता था ब्लड। इसको BBC ने बड़ा कवर किया और इस पर खासा मीडिया में बात भी हुई थी। साइंटिफिकली हमने इसको इंटरनेशनल जितने भी रिकमेंडेड जर्नल्स हैं उनमें इसको पब्लिश किया है और माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह कराची से लेके क्वेटा से लेके पेशावर तक बेशुमार डॉक्टर्स। तो ये ओरिजिनली हमारी ही इजाद है। हमारी टीम ने ही ये दवा इजाद की है और पहली बार इस बीमारी के लिए, थैलेसीमिया के लिए, पहले किसी और बीमारी में इस्तेमाल होती है। मुझे तो अफीफा को देख के आइडिया हो रहा है कि वो दवा जो है वो कितनी जबरदस्त, कितना अच्छा उसका इफेक्ट होगा। अच्छा अफीफा देखो, मैंने ना सुबह ब्लड चेक किया तो मुझे तो बहुत दर्द हो रही है। ये तो रोई थी, आंसू भी दिख रहा है इनके तो। और अफीफा देखो, और अफीफा के बाजुओं पे नील पड़ा हुआ है। अफीफा मुझे तो तुम्हें देख के डर लगता है। तुम्हें जब तकलीफ होती है तुम किसका सोचती हो, कैसे मुंह चेंज करती हो? ब्रेव हो बहुत। एक सुपर हीरोइन है, ये वंडर वुमन है, इसको डर वर नहीं लगता। ये कहती है कि ये तो कोई मसला ही नहीं है ना? ऐसे ही है ना? तो फीफा ये बताओ कि दोस्तें कौन कौन है? मेरी दोस्त मनीषा है, एक मदीहा है। अरे भाई मदीहा है, हमारी तो छुट्टी हो गई। और मैं? अरे मदीहा बहुत अच्छी है। ये देखो, ये अपनी तारीफ खुद कराई जा रही है। हमने फिल्म पे साथ जाना है, इसकी तारीफ मत करना आप। भी अच्छी है, नबीन भी अच्छे है। चलो अब सही है, अब डील लाइन हो गई, अब डील लाइन। हाँ मेरे साथ प्रीमियर पे जाएगी ना, इस वजह से उसने कहा कि जरा मैं तैयार हूँ। यस और अभी डॉक्टर साहब इसको किस चीज़ की ट्रिप लगी है? क्योंकि इनका खाना पीना थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज था, कम था। दूसरा एक दिलचस्प बात ये कि बच्चों को खून कम रहता है। अब जब बच्चों को खून लगाए बॉडी उसका अकोमोडेट करे। जी जी जी, हम देखते थे ताकि अकोमोडेट कर ले और उसको साइड इफेक्ट करे कोई नहीं उसको काम। जी देखिए, माइक दे दीजिए। ये एक्चुअल इसको ब्लड ट्रांसफ्यूजन हुई है मंडे को, तो उसके बाद जो है ना मंडे की रात को 2-2:30 बजे इसकी तबीयत जो है, सर में बहुत शदीद दर्द हुआ, तो कहने लगी कि मुझे सर में बहुत दर्द है। तो मैंने इनको मेडिसिन डॉक्टर साहब मतलब जो रिकमेंड करते हैं वो दे दी। उसके बाद रात में मज़ीद जो है ना इनके सर में और कहने लगी बहुत शदीद दर्द हो रहा है। तो मैंने तकिया निकाल के और फ्लैट मतलब एक प्रोसेस मेडिकली ज़ाहिर है हम 8-9 सालों से देख रहे हैं, तो हमें भी इतना तो अंदाज़ा हो जाता है। तो मैंने इसको जो है ना तकिया इसका निकाल के और इसके सर को दबाया, तो ये 15 से 20 मिनट बाद सो गई। लेकिन सुबह उठी तो ये रिस्पॉन्स नहीं दे रही थी। मैं बोल रहा था और सुबह ये आमतौर पर नहीं उठती। मैं 5:30 बजे मेरी आँख खुली तो मैंने देखा कि ये जो हैं वो आँखें तो खुली हुई हैं इनकी, लेकिन कुछ बोल नहीं पा रही हैं और कोशिश कर रही हैं लेकिन नहीं बोल रही हैं। और उसके बाद जो है ना मैंने डॉक्टर साकिब से जिक्र किया। डॉक्टर साकिब ने कहा फ़ौरन आए तो मैं जो भी सिलसिला हो सकता है देख। तो हमने फिर इसका CT स्कैन एक होता है और उसी में एक CT ब्रेन भी होता है। CT ब्रेन करवाया तो थोड़ी सी जो है वो उसमें एबनॉर्मलिटी थी कि ब्लड में ब्रेन में जो है ब्लड शायद थोड़ा सा कोई ऐसा हुआ है कि जमा हो गया। कुछ मेडिसिन फिर इसकी ट्रीटमेंट हुई है और फिर सिलसिला मतलब हुआ है। और अल्लाह ने बड़ा करम किया है कि कल जो है इसने चीख मार के कहा कि मुझे खाना दें।
तो 2 दिन के बाद मतलब ये बोली तो हम खुद भी बहुत खुश हुए और सिलसिला सारा बना और सब कुछ वो हुआ। लोगों को ये भी बता दें कि इनकी अफीफा के बाद इनके 2 और बच्चे भी हुए थे। जी जी। और इन दोनों की डेथ हो गई। तो अफीफा वाहिद है जो इंशाल्लाह ठीक होके बिल्कुल ठीक हो जाएंगी, क्योंकि आप लोगों ने अपने घरों से निकलना शुरू कर दिया। जब आप लोग घर से बाहर निकलेंगे, ब्लड डोनेट करेंगे, तो ये जिम्मेदारी लेनी है तुम्हारे लिए ब्लड अरेंज करने की। अगर ये शो खत्म भी हो जाएगा तो कोई बात नहीं है, हम इधर उधर पूछते रहेंगे, जहाँ हमें पता चलता रहेगा हम यहाँ भिजवाते रहेंगे। तो अब हमारी दोस्ती पक्की है ना। और हमें बिरयानी और निहारी भी लेके आते रहेंगे। और अगर भाई का ब्लड ग्रुप हो तो ना, तो हर 3 महीने बाद आता है आपके पास ब्लड देने के लिए। आप लोग कितने दिन हॉस्पिटल में रहना पड़ता है? नहीं है, ये 8 सालों में कभी ऐसा नहीं हुआ था। ये फर्स्ट टाइम डॉक्टर साहब ने बताया था। जी हाँ, ब्लड ट्रांसफ्यूजन, जी हाँ, ब्लड ट्रांसफ्यूजन यहीं होती है, मेडिकेशन यहीं होती है। लेकिन ये है कि इसके लिए अभी पिछले दिनों मैं पिंडी गया हुआ था, वहाँ पे एक डोनर थे और मैं उनकी मतलब शाबाशी दे सकता हूँ उनको। 47 kg वेट था उनका और ब्लड के लिए होपफुल थे कि मैं ब्लड दूंगा इसको। इनकी हीमोग्लोबिन 3.8 थी और उन्होंने AFIP CMH में आए वो और सारा सिलसिला बना लिया। तो CMH साहब में एक साहब थे, ब्रिगेडियर साहब, उन्होंने कहा बेटा ये तो ब्लड दे देगा, लेकिन इसको हम फीडबैक कैसे देंगे डोनर को। तो मैंने कहा डॉक्टर साहब मैं इससे ब्लड लेने नहीं आया हूँ, अगर ये सही होगा तो मैं ब्लड दूंगा। उन्होंने कहा बेटा इसका वेट 47 kg है। तो मैंने कहा ठीक है। वो आप यकीन करें बहुत, जिसे बोलते हैं ना डिसहार्टेड होके गया है कि मैं इसको ब्लड नहीं दे सका। तो ये जज्बा मतलब मैं कहता हूँ कि ये कम लोगों में होता है जिसको ये पता हो कि मेरा बॉम्बे ब्लड ग्रुप हो और सिलसिला ये। जी बिल्कुल बिल्कुल एग्जैक्टली। और ये बहुत अच्छा है, पॉजिटिव नहीं देखते हम। ये बहुत ही एक मैं कहता हूँ ना हमारी हम नेगेटिव चीजें ज्यादा आगे। जी हाँ बिल्कुल बिल्कुल। पॉजिटिविटी यही है ना कि आप यहाँ इनका इलाज कर रहे हैं, आपका कंट्रीब्यूशन है। मदिया अली ये पूरे शो लेकर यहाँ आए हुए लोगों का, आप लोग यहाँ पर मौजूद हैं। हम सबका एक छोटा सा कंट्रीब्यूशन है जिसमें इसके लिए कुछ बेहतर हो जाएगा। तो सब लोग घर से बिल्कुल बिल्कुल सबको जुमे की नमाज से पहले या जुमे की नमाज के बाद आपने घर से निकलना है। आपने NIPD या पूरे पाकिस्तान में कहीं पे भी जाकर आज फ्री अपना ब्लड टेस्ट कराना है। अगर आपका ब्लड मैच कर जाएगा बॉम्बे ब्लड ग्रुप से तो आप डोनर बन जाएंगे, अफीफा के इसकी मदद कर सकते हैं, इसको एक बेहतर जिंदगी दे सकते हैं। और नहीं तो किसी और के तो आप काम आएंगे। और अपनी सेहत के लिए भी बहुत जरूरी है कि आप ब्लड दें, उसको टेस्ट कराएं। तो प्लीज घरों से निकलें और फ्री है। और आपके लिए भी जानना बहुत जरूरी है कि आपका ग्रुप क्या है। प्लीज घर से निकले, ये सोच के निकले कि खुदा न खास्ता ये कल आपकी बेटे किसी अल्लाह ना करे एग्जैक्टली। लेकिन ये सोच, हम अपने में सोच डालते हैं तो शायद हम लोग काम बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंट है। अच्छा आप मुझे अफीफा ये बताओ, अभी आप कौन सी क्लास में जानी? 4 में। अच्छा 4th क्लास में। हमारे पेपर्स हो गए? अच्छा तो अभी क्लास में अभी तुम कितने जब आती हो यहाँ पे कितने दिन की छुट्टियाँ होती हैं तुम्हारी? 1 दिन की छुट्टी लेकर अभी आई है। एक दिन की छुट्टी लेकर आती हो। तो फिर जब होमवर्क वगैरह करना होता है फिर वो अफीफा कैसे करती है? क्योंकि अफीफा तो बहुत स्ट्रांग है, तो अफीफा कैसे होमवर्क करती है? वो कर लेती है? कौन स्कूल में पढ़ती है अफीफा? स्पिरिट स्कूल में। दी स्पिरिट स्कूल है गुलशन हदीद में, वहाँ ये पढ़ती हैं। और प्रिंसिपल का क्या नाम? आपकी टीचर का क्या नाम है? प्रिंसिपल का नाम मुझे नहीं पता। और टीचर का? टीचर का नाम है फेवरेट टीचर है? हाँ फेवरेट टीचर बताओ। फेवरेट टीचर का नाम उज़मा। अच्छा उज़मा, ये भी उज़मा। और कौन सी टीचर हैं? कौन सी क्लास में? बल्कि मुझे बताओ कौन सी लड़की है ये लड़का जो बहुत तंग करता है? कौन सी लड़की तंग करती है? मैं अभी उसको यहाँ डांट देती हूँ। मुझे बताओ कौन तुम्हें तंग करती है? लड़का बहुत तंग करता है। बता दो, ये बताओ हमें आज। उसका नाम उमर। उमर हमारी अफीफा को कुछ नहीं कहना भाई। अब अफीफा को तंग किया मामू है, देख लो। हाँ तो इसलिए उमर बिल्कुल भी अफीफा को तंग नहीं करना। जो अफीफा के साथ स्कूल में पढ़ता है ख्याल रखना है। अफीफा आपकी बहुत प्यारी सी दोस्त है और इसका ख्याल रखें। और आप लोग अपने स्कूल में घर में जाके अपने पेरेंट्स को बोलें कि जाएं ब्लड टेस्ट कराएं और अफीफा की मदद करें। तंग करें। अच्छा नवीद थोड़ा सा ऐड करूंगा कि अफीफा पढ़ाई में ज़ाहिर वो चीज़ तो नहीं है, लेकिन बिल्कुल डल भी नहीं है।
اور پچھلی دفعہ ان کو جی ہاں بالکل پچھلی دفعہ ان کی جو ول پاور ہے اس پہ اسکول نے جو ہے نا ایک ان کو ایوارڈ بھی دیا کہ آپ کو جو ہے یہ بہت بڑی بات ہے، مطلب اچھا عفیفہ مجھے یہ بتاؤ، تو بلکہ ایک دفعہ میں ڈاکٹر ثاقب کے پاس لے کے آیا تو ان کی ہیموگلوبن 2.7 تھی. ڈاکٹر ثاقب ڈر گئے، کہنے لگے یار تم کیوں؟ میں نے کہا ڈاکٹر صاحب بلڈ ارینج نہیں ہو رہا. اور یہ جو ہیں کمرے میں ان کے گھوم رہی ہیں او پی ڈی میں آرام سے، مطلب جیسے نارمل ایک بچہ ہوتا ہے گھومنا پھرنا. جی ہاں. عفیفہ یہ بتاؤ پھر جب ایسے ہوتا ہے کہ بہت کم ہیموگلوبن ہو جاتی ہے تو پھر کوشش کرتے ہیں میڈیا کو اپروچ کریں، اور پرنٹ میڈیا، الیکٹرانک میڈیا. جی بالکل. ان کے ریفرنس سے بہت کچھ ہوتا ہے باہر، بہت ساری مطلب ای میل سرکولیٹ ہوئی ہیں، میسیجز گئے ہیں لوگوں کو، واٹس ایپ ہم کر رہے ہیں مزید لیٹسٹ، اور ہم بھی کوشش کر رہے ہیں. اور آپ لوگ ہیں وہ آئیں، کوشش آج یہاں ختم نہیں ہوگی، ہمارا آپ سے وعدہ ہے. ٹھیک انشاءاللہ انڈیویجولی بھی بالکل والنٹیئر کریں گے ہم اس کے لیے. ٹھیک. اور ہم آج کے بعد جہاں بامبے سنا اس آدمی کو پکڑ کے لیں گے. یہ بہت بڑا کام ہوگا، بہت بڑا کام ہوگا. ایکچوئل جی ہاں بالکل. میں عفیفہ سے ایک تھوڑی اور بات بھی کروں گی. عفیفہ مجھے بتاؤ، کبھی ایسا ہوا کہ جب تمہاری، اب تم نے جو 2 دن پہلے بتایا تمہاری طبیعت ٹھیک نہیں تھی، جب سب سے زیادہ تمہیں کبھی پین ہوتی ہے، اتنی تمہیں انجیکشن لگتی ہے، تم اتنی ماشاء اللہ سے بہادر ہو، تو اللہ میاں سے سب سے پہلے دعا کیا کرتی ہو؟ اللہ میاں مجھے ٹھیک کر. اور سب سے زیادہ کبھی ایسا ہوتا ہے کہ تم بہت زیادہ بس مر نہیں کرتے، تم بہت زیادہ رو اور تم کہو کہ اللہ میاں کہ مجھے کیوں اتنی ہے، باقی تو کلاس میں سب ٹھیک ہے؟ ہوتا ہے. ناراض ہوتی ہو اللہ میاں سے؟ پھر دعا کرتی ہو؟ امی ابو کو تنگ تو نہیں کرتی؟ کب ہوتی ہے عفیفہ کی برتھ ڈے 20 اگست. تو ابھی گزری ہے. جی گزری. جی ہاں. عفیفہ تم نے ہمیں بتایا ہی ہماری برتھ ڈے. کیک کھلایا بھی نہیں؟ سب کھلا دیں تو آپ کھلا دیں. تو آپ کھلا آواز ہماری جاری ہے. ہمیں کیک فوراً 11 بجے سے پہلے چاہیے. کیک چاہیے تاکہ ہم برتھ ڈے منائیں فیفا کی. آج آدھا گھنٹہ ہے. ایک تو آپ لوگ پلیز اپنے گھروں سے نکلیں اور یہ جو پیاری سی عفیفہ ہے، عفیفہ تمہیں دیکھ کے تو لگ ہی نہیں رہا تم کس کو نا. عفیفہ آپ لوگوں کو بولو، میں عفیفہ بولو کہ پلیز گھر سے نکلیں اور اپنا بلڈ گروپ چیک کروائیں. کیا پتا کہ آپ میں سے کسی کا بلڈ گروپ ہو، بامبے بلڈ گروپ ہو، وہ مجھے دینے آئے. ایک چھوٹی سی بچی، مجھے اس کو بتانے کی ضرورت نہیں. اور نوید رائٹ، یہ بچی ہمارے شو کی ہوسٹ ہے کہ بچی میں اتنی ماشاءاللہ سے مجھے مطلب بچوں کو بڑوں کے بتانا پڑتا ہے آپ نے کیا بولنا ہے، پر اتنی سمجھدار بچی ہے کہ اس کو پتا اس نے کیا بولنا ہے. کیونکہ جتنی اس کو تکلیف ہے، جس تکلیف سے یہ گزری ہے، جس تکلیف سے اس کے ماں باپ گزرے ہیں، ہم وہ شاید سوچ بھی نہیں سکتے. ہم آج اکٹھے تو ہو گئے ہیں صرف اس کے لیے. نوید آپ خود ایک فادر ہیں، اور ابھی میں وہی بات یہاں سے پہلے ہم لوگ ڈسکس کر رہے تھے شو ہونے سے پہلے کہ ہمارے بچوں کو بخار یا نزلہ ہی ہو جاتا ہے تو ہم لوگ ریسٹ لیس ہو جاتے ہیں. تو آپ لوگ بہت بہادر ہیں، آپ لوگ ایک مثال ہیں، اور جس طرح سے آپ اپنی بچی کا خیال رکھ رہے ہیں، یہ جو آپ کی بانڈنگ ہے، اللہ آپ لوگوں کو ضرورت الہی آمین. الہی آمین. الہی آمین. لوگوں کی الہی آمین. الہی آمین. اس کے بعد اب زندگی میں کوئی پریشانی، کوئی مشکلات نہ ہو. اچھا نوید ایک ایڈ کروں گا، دیکھیں یہ صرف میری اور میری وائف کی یا ڈاکٹر صاحب کی ایفرٹ نہیں، آپ کی بہت ایفرٹس ہیں. پیرامیڈیکل اسٹاف مطلب بہت کام کرتا ہے. یہ تو وہ لوگ ہیں جو ہمیں نظر آ رہے ہیں، اتنے لوگ ایسے ہیں جو نظر نہیں آتے. بالکل یہ ہمارے ساتھ یہاں پہ کھڑے ہیں اور ہم ان سے انٹروڈکشن کر سکتے ہیں. آپ کا نام؟ ممتاز صاحب. اور آپ؟ ظہیر احمد صاحب. تو عفیفہ سے دوستی ہے آپ لوگوں کی؟ جی بہت اچھی دوستی ہے ہماری. آپ کی؟ جی سر بہت اچھی ہے. عفیفہ دونوں میں سے فیوریٹ کون ہے؟
دونوں بھائی دونوں پسند ہیں. ہلکا انجیکشن لگاتے ہوئے پتہ ہی نہیں چلتا. ہاں یہ لگاتے ہوئے کن کا ہاتھ اچھا ہے جو ٹیکا لگاتے ہیں؟ وہ کہہ رہی ہے دونوں فیوریٹ ہے بھائی, اب ڈسکریمنیشن نہ کریں. وہ کہہ رہی ہے دونوں فیوریٹ ہیں, دونوں پسند. ہم کبھی بھی مشین میں آتے ہیں تو ممتاز تو ممتاز بھائی اور عفیفہ کی دوستی بہت زیادہ ہے, بانڈنگ زیادہ ہے. تو آپ عفیفہ کا خیال رکھتے ہیں, آپ لوگوں کو بتائیں کہ کس طرح سے یہ پروسیجر سے گزرتی ہے, کیا اس کو پین ہوتے ہیں, تاکہ لوگ نکلیں گھر سے. آج اس کے لیے بلڈ ہم ارینج کر سکیں, بامبے بلڈ گروپ, اور اس کے لیے آسانیاں کر سکیں. دیکھیں یہ سب کچھ تو کافی لوگ آپ لوگوں نے بتا دیا, ٹھیک ہے, لیکن پھر بھی جتنا بھی ہو سکے ان کے لیے جو بھی کر سکیں وہ کریں ان کے لیے, میں یہی کہتا ہوں. دیکھیں ایک بچی کے پیچھے کتنے سارے لوگوں کی محنت ہے تاکہ وہ زندگی میں ٹیچر, انجینئر اور ڈاکٹر بن سکے. تو ہمیں تینوں بنانا ہے سر. اور بھی کوئی فیلنگ ہے ان کی بیٹی ڈیفینیٹلی ہمارے ساتھ نورین بھی موجود ہے, ون آف دا اسٹاف جو عفیفہ کے ساتھ ہوتی ہیں. عفیفہ, نورین جی آ گئی ہیں بھائی, ان کے لیے کوئی میسج تو نہیں تھا؟ السلام علیکم جی. آپ کا سب سے پہلے بہت شکریہ کہ آپ اس کو خیال رکھتے ہیں, اور آپ اس کے لیے مطلب ہماری جاب ہے, دوسرا اتنی دعائیں ملتی ہیں ہم ان لوگوں سے. ہمیں اچھا یہ بتا دیں عفیفہ نوٹی ہے, شرارتی ہے؟ بالکل شرارتی نہیں ہے. عفیفہ کی کیا بات سب سے اچھی لگتی ہے آپ کو؟ عفیفہ تو خاموش رہتی ہیں, ابھی اس دفعہ تو جو آئی ہیں بیمار ہو کے بالکل مسکراتی رہتی ہیں. ہاں, کچھ زیادہ بولتی نہیں ہے. اب تو انکریج کر رہے ہیں. کل کچھ کھایا تھا انہوں نے, کھا پی بھی نہیں رہی تھی نا 2-3 دن سے. عفیفہ ابھی جو ہم برتھ ڈے کرنے لگے, ایک سیکرٹ برتھ ڈے, اس میں ان کو بلانا ہے, سب کو بلا لیں. سب کو بلانا ہے, سب کو بھائی, آپ سب کو انویٹیشن ہے کس کو نہیں بلانا. چلو جی, ہم یہاں پہ ایک بریک لینے جا رہے ہیں, اور وہی والی بات, اپنے گھروں سے نکلیے, اپنے بلڈ ٹیسٹ کروائیے, کیا پتا کہ آپ کا بلڈ گروپ بامبے بلڈ گروپ نکلے, اور آپ کا بلڈ گروپ کی ہماری پیاری سی عفیفہ کو کتنی زیادہ ضرورت ہے. ہم پیسے نہیں مانگ رہے, ہم صرف کہہ رہے ہیں کہ خدا کے لیے اپنے گھروں سے باہر نکلیں. آپ کا بھی فائدہ اس میں, جب باہر نکلیں گے, بلڈ ٹیسٹ کروائیں گے, کوئی آپ بیماری ہوگی وہ تشخیص اس کی ہو جائے گی. تو پلیز گھروں سے نکلیے, ہم یہیں پر ہیں, میں 12 بجے تک یہاں پر بیٹھی ہوں. پلیز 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 سب لوگ یہاں پر آئیں, اپنا بلڈ ٹیسٹ کروائیں. میں چھوٹی سی بریک لینے, بریک کے بعد ملتے ہیں. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. ہم ہیں عفیفہ کے پاس, اور عفیفہ ہے آئسولیشن وارڈ میں, اور عفیفہ ماشاءاللہ سے بہت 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 باہمت ہے. میں کل سے جب عفیفہ کے بارے میں پڑھ رہی تھی, اور میں جو اس بچی کی مشکلات کے بارے میں جو دیکھ رہی تھی, ہر چینل نے, ہر اخبار نے عفیفہ کے بارے میں ایک سٹوری ضرور چھاپی ہے, اور سب نے یہی بات کی ہے کہ عفیفہ کو بامبے بلڈ گروپ چاہیے. اور پاکستان میں بامبے بلڈ گروپ 17 لوگوں کا ہے, جن میں سے 4 ایکٹیویٹڈ ہیں. اور جیسے وجاہت صاحب نے بتایا تھا کہ 2 تو ڈونرز ایسے ہیں جو کہ امریکہ سے اپنے ہی خرچے پہ آتے ہیں, ہر 4-5 مہینے بعد آتے ہیں, بلڈ ڈونیٹ کرتے ہیں. ایک دبئی سے آتے ہیں. تو یہ لوگ جو آتے ہیں, تو میں چاہتی ہوں کہ ہمارے اپنے پاکستان سے آئی ایم شیور بہت سارے لوگوں کا بلڈ گروپ بامبے بلڈ گروپ ہوگا, جس کو ہم ڈبل ایچ گروپ بھی کہتے ہیں, آپ کا ہوگا. ہم آپ سے ریکویسٹ کریں کہ آج گھروں سے باہر نکلیں, اور جب اپنا بلڈ ٹیسٹ کروائیں. کیا پتا آپ کا جو بلڈ گروپ ہے وہ بامبے بلڈ گروپ نکل آئے, اور اگر بامبے بلڈ گروپ نکل آئے تو وہ جو ہمارے لوگ ہیں اسپیشلی امریکہ سے آ رہے ہیں, ان کو سے بلڈ ڈونیٹ کرنے کے لیے, تو یہاں سے اگر کام ہو جائے گا تو کتنا ہی اچھا ہے. آپ مجھے ڈاکٹر صاحب بتائیے گا, کیا کوئی پرماننٹ علاج ہے کہ عفیفہ کو کبھی عفیفہ کے بازو پہ ایسے کبھی نیل نہ پڑے اور عفیفہ بالکل ٹھیک ہو جائے, نو فریک, کچھ ایسا علاج ہے؟ دیکھیں, تھیلیسیمیا کا علاج بون میرو ٹرانسپلانٹ ہے. ہم تھوڑا اس پیچیدگی میں آ گئے ہیں کہ بامبے بلڈ گروپ کو ظاہر بامبے کا گروپ نہیں ملے گا ٹرانسپلانٹ کرنے کے لیے, ڈونر HLA ٹائپ نہیں ملے گا. پھر اگر ہم ان کے کسی بھائی بہن سے ان کا کوئی ٹیشو کسی قسم کا میچ نہیں ہے, اور اگر 50% میچ کے ساتھ ان کی مدر یا فادر سے ہم کرتے ہیں تو رسک بہت ہائی ہو جاتا ہے. مطلب نارمل ٹرانسپلانٹ میں ہم 70 to 80% سکسیس ہے, 20 to 30%. ابھی بچی سے باہر آپ ملیں, ثنا نام ہے اس کا ٹرانسپلانٹ ہو گیا, ماشاءاللہ ٹھیک ہو گئی بچی, اتنی پیاری بچی ہے وہ, بلڈ نہیں لگ رہا اس کو. اس طرح کے کوئی 700 بچے ہیں جن کا ہم بون میرو ٹرانسپلانٹ کر چکے ہیں 17-18 سال میں, الحمدللہ 70% سکسیس کے ساتھ. مگر اس کیس میں ہمارا سکسیس ریٹ کم ہو کے آلموسٹ 20%, 30% ہو گیا. تو دس از اے ہائی رسک بون میرو ٹرانسپلانٹ. مگر جس طرح سے یہ پچھلے 1 مہینے میں 2-3 بار کولیپس ہوئی ہے,
ان کے والد صاحب یا اب یہ ڈاکٹری سے زیادہ سوشل ڈیسیجن آ گیا, اٹس اے پیرنٹل ڈیسیجن, اٹس ناٹ دا ڈاکٹرز ڈیسیجن ٹو ٹرانسپلانٹ اور ناٹ. تو پیرنٹس اگر کہتے ہیں کہ جی اس طرح سے بار بار جی کے مرنے سے بہتر ہے کہ ایک بار ہم اس آپریشن پہ جائیں, تو دیٹ از پیورلی فادرز اینڈ مدرز ڈیسیجن. ایک تو زندگی جاری رکھنے کا وہ طریقہ جو آپ لوگوں نے جس کی ذمہ داری لی ہے, اللہ تعالیٰ نے آپ کے ذریعے طریقہ کرایا ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ تینوں ہمارے ہیروز ہیں, اور آپ تینوں کے تھرو انشاءاللہ اس کی لائف لائن بامبے بلڈ گروپ سے رہے گی. اور آج کا دن ایک مائل اسٹون ہوگا ملک کی تاریخ میں کہ بامبے بلڈ گروپ کا جو انیشیشن آج آپ لوگوں نے لیا ہے, تو ایک تو نہ صرف اس بچی کو بلکہ ان سب کے آپس میں بھی ایک دوسرے کے لیے یہ بلیسنگ ہوئی ہے. اللہ تعالیٰ نے آپ لوگوں کو استعمال کیا ہے, اور آپ لوگ وہ ٹی وی اور فلم والے ہیرو نہیں ہیں, بلکہ آئی ول سے کہ یو آر اوور نیشنل ہیرو. اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا اب آپریشن کی اگر بات کرتے ہیں تو 8 to 10 ملین میں یہ آپریشن جو ہائی رسک آپریشن ہے ان کا ممکن ہے 8 to 10 ملین جی 80 لاکھ سے 1 کروڑ روپے کم از کم 80 لاکھ سے 1 کروڑ روپے کا خرچہ ہے. اور اس میں کچھ بیرون ملک ادارے ہیں, انہوں نے بھی کہا ہے کہ اگر آدھے پیسے آپ کریں 2-3 کروڑ کا ہے وہاں پہ, کہاں علاج ہو سکتا ہے. اٹلی میں بھی بات چل رہی ہے ان کے والد صاحب کی, اور نیشنلی بھی انٹرنیشنلی بھی وی ول فائنڈ آؤٹ. مطلب وی ہیو ٹو ڈو اے لاٹ آف ریسرچ. مگر یہ باتیں جب بھی آدمی شروع کرے نا کہ ہمیں کرنا ہے یا اٹلی والوں نے کرنا ہے, کس نے کرنا ہے, پاکستان میں کرنا ہے کہ باہر کرنا ہے کہ نہیں کرنا ہے, یہ پہلے ماں باپ اس کا فیصلہ کریں گے. اگر وہ فیصلہ کرتے ہیں تو یس اتنا پیسے کا سوچ کے بھی پھر ماں باپ نہیں کرتے نا, تبھی اسی وجہ سے شاید وہ خون مانگ رہے ہیں. اور جو لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں پلیز, جیسے مجھے ڈاکٹر صاحب بتا رہے تھے کہ جو ہماری فیڈرل گورنمنٹ ہے وہ بھی بہت بار ڈونیٹ کر چکی ہے یہاں پہ, تو پلیز ایک بار ان کے والد صاحب سے نہیں کہہ رہے, وہ ان کے والد صاحب کہتے ہیں بس مجھے ایک خون کی بوٹل چاہیے جو میری بیٹی کو لگ جائے, میری بیٹی ٹھیک ہو جائے. ہم لوگ سما ٹی وی سے آئی ایم شیور نوید اور عظمیٰ بھی میری بات سے ایگری کریں گے, بٹ ہم اپنے اس پلیٹ فارم سے جو وزیر اعلیٰ صاحب ہے, جو وزیر اعظم صاحب ہیں مسلم کے, وہ جہاں کے بھی, تو ہم آپ سے ریکویسٹ کرتے ہیں, پلیڈ کرتے ہیں کہ پلیز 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 اس بچی کی زندگی بچانے کے لیے اس لڑکی کو ہم جیسا اپنے جیسا نارمل انسان بنانے کے لیے ضرور ڈونیٹ کیجیے. یہ گھر والے نہیں ان کے مانگ رہے, گھر والے صرف خون کی بوٹل مانگ رہے ہیں. یہ ہم لوگ بہت سارے گورنمنٹ اداروں کے پاس فنڈز ہوتے ہیں اور این جی اوز کو دیے جاتے ہیں وہ, تو اگر آپ لوگ یہ شو دیکھ رہے ہیں تو پلیز NIBD میں ان کو کانٹیکٹ کریں. اور وہی والی بات ہے, اٹس اے تھاٹ دیٹ کاؤنٹس. تو اگر تھوڑا سا بھی اگر آپ کریں گے تو وہ بہت اس کے لیے کام آ سکتا ہے. یہ بڑے خوددار انسان ہیں. ہم نے ان سے ابھی شو میں 25 دفعہ بولا کہ ہم کچھ ریز کر دیں کیونکہ ہم بہت ریز کر سکتے ہیں, لیکن یہ نہیں چاہتے. لیکن ہاں ایک تھوڑی سی NIBD اتنے سارے ایکسپینسز اٹھاتا ہے, چیزیں کرتا ہے, ان کی ایک ایفرٹ ہے. سو آئی تھنک آپ ان کو کچھ ڈونیٹ کر سکتے ہیں. اور نمبرز ہم نے چلائے ہیں, شاید نمبرز بھی چلائے ہیں. سو اگر آپ کچھ کرنا چاہتے ہیں تو کریں. یہ صرف کہتے ہیں کہ مجھے بلڈ چاہیے. جی نوید یہ دیکھیں پرائیویٹ ادارہ ہے, NIBD مجھے سپورٹ کرتا ہے, جو بھی فائنینشلی ہوتا ہے وہ میں خود کرتا ہوں. ایک تو میں نے پرائم منسٹر کو, دیکھیں ہم پازیٹیو بھی جائیں نا, ہم نے پرائم منسٹر کو اپلیکیشن دی تھی, وزیر اعلیٰ پنجاب کو دی تھی, ہمیں بہت اچھا رسپانس آیا ہے. ہمیں انہوں نے بلایا اسپیشلی کی طرف سے بھی, اللہ کرے انشاءاللہ آئے گا انشاءاللہ. تو جی ہاں بالکل, پرائم منسٹر پاکستان کو ہم نے اپلیکیشن دی تھی تو وہاں سے ہمیں بلایا تھا اور سارا سلسلہ ہوا تھا. میں جو ہے ایک دفعہ پھر ان کو یاد دہانی کرانا چاہتا ہوں کہ دیکھیں ہمیں میں پھر ایک دفعہ کہوں گا, ہمیں فنڈ نہیں چاہیے, اس کی ٹریٹمنٹ چاہیے. ہمیں ایڈ نہ دیں آپ, اس کی ٹریڈنگ یا اس کی جو بھی سلسلہ ہے, اس کی جو سپورٹ ہے وہ آپ اگر ابراڈ ہوتا ہے تو وہاں پہ دیکھیں, اور پاکستان ہوتا ہے تو پاکستان. آپ اس کو سوچیں, جی آپ آپس میں مشورہ کریں. صحیح. اس کے بعد مجھے لگتا ہے کہ مدیہ شاید آپ سے پرومس کریں گی کہ ہم سب یہاں بھی کرنا پڑا تو ہم ضرور کریں گے. ہمیں کیمپین چلانے پڑی, ہم کیمپین چلائیں گے عفیفہ کے لیے. وہ کوئی مسئلہ نہیں ہے, آپ ایک اپنا ڈیسیژن لیں. ٹھیک جو بھی ہے. تو میں یہ اپیل کرتا ہوں, CM پنجاب نے بھی یہ فیور دی ہے ہمیں کہ ایگزامینیشن اس کے سارے کمپلیٹس ہو گئے ہیں, تو مزید جو ہے نا فردر ڈیٹیل کا ہم ویٹ کر رہے ہیں. اللہ کرے وہ بھی بہتر آئے اور آئے گی انشاءاللہ. میں تھوڑا یہاں پہ یہ کہنا چاہوں گی, جیسے کہہ رہے ہیں کہ جی لوگ تو نکلیں گے, لوگ تو سب کچھ کریں گے, لیکن جیسے بار بار آپ CM صاحب کو کہہ رہے ہیں, سندھ کے حوالے سے کہہ رہے ہیں, پلیز وہ لوگ زیادہ امپورٹنٹ اس لیے کہ پیسے کی کمی نہیں ہے پاکستان میں, فنڈ کی کمی نہیں ہے پاکستان. ہمارے تو یہاں پہ وزیروں کے گھروں سے 2 ارب پتہ نہیں کتنے روپے نکل آتے ہیں. تو اس بچی کے علاج کے لیے صرف 1 کروڑ 80 ملین 80 to 1. تو پلیز 10 ملین. مسئلہ نہیں ہے, آپ سے نہیں ہوگا تو ہم جنریٹ کر لیں گے. ہم جنریٹ کر لیں گے. نیچر سے اس کا مسئلہ حل ہو سکتا ہے, وہ آپ کی جیب سے نہیں جائے گا.
وہ हमारा मैं तो ये कहती हूँ वो हमारा ही पैसा है। जो बात है बुरा लगे लगे, हम टैक्स पे करते हैं, हम हर जगह जहाँ भी चाहते हैं टैक्स देते हैं, तो वो आवाम का पैसा है। अगर आप आवाम को दे रहे हो तो आप तो दुआएं ले रहे हो ना, फ्री में दुआएं ले रहे हो। पॉजिटिव नोट प्लीज हेल्प अस। अभी सब बहस में हमें नहीं पढ़ना, हमें बस अफीफा का ख्याल रखना है, उसकी मदद करनी है। अगर उनके जो डिसीजन लेते हैं ऑपरेशन का, जो जैसे ट्रांसप्लांट का उन्होंने बताया हमें वो करवाना है, तो अभी आगे मराइल बहुत ज्यादा है, लेकिन उससे पहले घर से निकलें आज और ब्लड दें। कितनी दफा बोलूं मैं, निकले ना यार, क्या हो गया? खून देने से कुछ नहीं होगा ना, आप गिरेंगे ना आपको चक्कर आएंगे। बस अब मैं आपके सामने खड़ी हुई हूँ, मैंने ब्लड डोनेट किया है, कुछ भी नहीं होता। एक्टिव हो गई है। हाँ, तो प्लीज निकले। ब्रेक आएगी ना, एक नमाज ब्रेक आती है जिसपे आप निकलते हैं, तो उसमें जरा 5 मिनट इधर होते हैं। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, बल्कि मैं तो कहती हूँ जुमे में जाने से पहले ही सब कुछ कहना चाह रहे हैं, कुछ बल्कि हम इतने ज़्यादा एक्साइटेड हो गए हैं, हमारे इतने स्टार्स ने इतना हमें सपोर्ट इस वक्त साइकोलॉजिकली किया है कि अगर कहीं कोई ऑफिस है और वो ऑफिस वाले कहते हैं कि हमारे 100 का स्टाफ है, आप अपनी टीम यहाँ भेज के ब्लड सैंपल कलेक्ट करा लें, तो हम आज अभी इस वक्त कॉल करें, हम अपनी टीम भेजेंगे और आपके ऑफिस से आपके तमाम स्टाफ का ब्लड सैंपल कलेक्ट करा के ब्लड ग्रुप करेंगे। अच्छा नहीं, इससे अफीफा दर्ज होती है। अगर मैं शेकन तो मैं कहाँ करूँगी? आधे घंटे में समा अपने स्टाफ भिजवा देना है और वहाँ जितने भी लोग हैं सबकी टेस्टिंग करा देता है। सही, बिल्कुल आप समा में भी बिल्कुल करवाएं जी, बिल्कुल समा की पूरी टीम में, मैं उनके बिहाफ पे कह रही हूँ। और बाकी जैसे डॉक्टर साहब ने बहुत सी बात की है। सेट पे जा रहा हूँ, वहाँ पे भी 18 से 20 लोग होते हैं, में मुझे कॉल करें, मैं सेट पे भी सबकी टेस्टिंग करा दूँ। अच्छा, एक मैसेज मैं दूंगा, प्लीज़ वज़ीर दाखिला चौधरी निसार साहब को दूंगा, क्योंकि मतलब बहुत सिंसियर पर्सन है। मैं ये कहना चाहूँगा कि नादरा में एक फॉर्म में, शनाख्ती कार्ड के फॉर्म में ब्लड ग्रुप का खाना है, तो प्लीज़ उस खाने को जो है वो फिल करें और ब्लड ग्रुप लोग अपना टेस्ट कराएं। इसमें हमारी तो गर्ज है ही है, उनका भी फ़ायदा है। अल्लाह ना करे उनको कोई मसला हो जाता है, तो कम अज़ कम शनाख्ती कार्ड पे ब्लड ग्रुप होगा, तो कम अज़ कम वो उसकी फौरी तौर पे जो है मदद की जा सकती है। डॉक्टर मारिया भी इस वक्त हमारे साथ यहाँ पर है। डॉक्टर मारिया से कल जो हमारी मुलाकात हुई थी, हम समा के दफ्तर में डॉक्टर मारिया हमारे साथ थी और हम एग्जैक्टली यही बात कर रहे थे कि कितना ज़रूरी है कि हमारे जो ID कार्ड है उसमें हमारा ब्लड ग्रुप, हमारे ड्राइविंग लाइसेंस पे तो लिखा होता है, लेकिन हमारे ID कार्ड पे भी हमारा ब्लड ग्रुप का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मैं चाहूँगी कि जी, हाँ हो गया, इंतजाम हो गया जी, क्योंकि अफीफा की जी बिल्कुल केक आ गया है। चलो जी, मैं चाहूँगी नवीद जो है ये अफीफा के लिए जो है, ओके जी। वैसे आपने इस टेबल पे पता नहीं छुरियाँ, पता नहीं और क्या क्या कांटे वगैरह देखे होंगे, लेकिन अभी केक आ गया है, पहली बार इस पे केक आया है। तो वो खाना खाते ना, वो भी मंगवाते हैं थोड़ी देर में। चलो भाई केक, अब अफीफा को क्योंकि ड्रिप लगी हुई है तो बिस्मिल्लाह। अफीफा, आज आपकी बर्थडे सेलिब्रेट कर रहे हैं हम यहाँ पे, अब गिफ्ट ना मांग लेना। अच्छा मैं पीछे आती हूँ, बिस्मिल्लाह। ये चीज आपने देखा अफीफा कितनी स्ट्रॉन्ग है खुद। ये आप इस हाथ से पकड़ें, राइट से पेपर जिसमें सेलुला है ना। अच्छा नहीं मुड़ेगी, अच्छा वो नहीं मुड़ेगी। ओके, हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे डियर अफीफा, हैप्पी बर्थडे टू यू, you have many more, may you have many more, may you have many more dear Afifa, happy birthday to you. बिस्मिल्लाह अफीफा को भी डाल दो थोड़ा। हाँ अच्छा है, मीठा मजे का केक या फ्रूट केक भी मंगा लें, भाई जल्दी से मंगवा लें भाई। हाँ ठीक है, अफीफा हमने सब गंद कर दिया है यहाँ पे, अब इधर काट लेते हैं थोड़ा सा दोस्तों। मैं भी खा लिया। अफीफा कैसा लगे? बहुत मजा आ रहा है, अपनी सालगिरह से ज्यादा मजा आता है कि आप हमारे साथ ज्यादा मजा आ रहा है। अफीफा थैंक यू, हमारे साथ ज्यादा। थैंक यू भाई। अफीफा थैंक यू, तुमने हमें अपनी बर्थडे पे बुलाया, हमें कोई बर्थडे पे नहीं बुलाता। मेरी तो बर्थडे कोई मनाता ही नहीं है।
अपने बर्थडे पे बुलाया, थैंक यू यार। मैं अफीफा के साथ बर्थडे क्या करूंगी अपनी? थैंक यू यार। अफीफा की बर्थडे में सिर्फ हम लोग नहीं थे, पूरा पाकिस्तान, जहाँ जहाँ ये प्रोग्राम देखा जा रहा था हमारे पाकिस्तान के, आपके पाकिस्तान के बच्चे जितने भी लोगों ने देखे थे, वो सब अफीफा की बर्थडे में, अफीफा की खुशी में हमारे साथ शरीक थे। और जहाँ खुशियों में शरीक होते हैं तो फिर परेशानियों में तो शरीक होना बनता ही। और आज हमारा मकसद भी ये था कि हम सब इकट्ठे हुए हैं। तो वजाहत साहब जो कि अफीफा के फादर हैं, एक इनकी बेटी है, दो इनके बच्चों की डेथ हो चुकी है, और अब ये इनका घर का चिराग है। इस घर के चिराग को बुझने नहीं देना। और जो गवर्नमेंट लेवल पे जो लोग हमें देख रहे हैं, हम अपील करते हैं फेडरल गवर्नमेंट से, प्रोविंशियल गवर्नमेंट से हम अपील करते हैं कि खुदारा इस बच्ची के इलाज के लिए आगे बढ़ें, ज़्यादा से ज़्यादा डोनेट करें ताकि ये बच्ची जो है ये जल्दी ठीक हो जाए। अभी तो हम एक ब्लड ग्रुप के लिए आप लोगों से इतनी रिक्वेस्ट कर रहे हैं। आप लोगों को एक साइन की मार है, नवीद ने बहुत अच्छी बात की थी, आप लोगों की सिर्फ एक साइन की मार है। बिल्कुल आपने हमारे खजाना से निकलें। और डॉक्टर साहब, मैं आपका बहुत बहुत ज़्यादा डॉक्टर साहब का शुक्रिया कि आपने हमें बुलाया कि हम इस काविश में आपका साथ दे सकें। और फिर एक बात, मदर सुन नहीं सकती हैं जी, शी इज डेफ एंड डम, और दोनों के अंदर जो कोऑर्डिनेशन जी बहुत कोऑर्डिनेशन, बिल्कुल। अच्छा एक बात बताऊं नवीद, आपकी टीम से थोड़ा सा शेयर कर दूं। पानी ठीक है, अफीफा ठीक है, ये अफीफा बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है जी नवीद। अच्छा, ये जो ऐसे होते हैं ना जो डेफ एंड डम, ये स्पेशल जरूर होते हैं, लेकिन ये हमसे ज्यादा ज़हीन होते हैं। स्पेशल तो कभी भी हमसे ज़्यादा हसास भी होते हैं। स्पेशल तो कभी भी देखें इसकी ट्रीटमेंट, मैं ऑफिस होता हूँ, ये घर होती हैं, मेरी वालदा होती हैं, माशाल्लाह मेरे 6 भाई हैं। जी हाँ बिल्कुल। तो सब सिलसिले मतलब ये लोग बना रहे होते हैं। अच्छा, ये अफीफा की दादी भी है? जी दादी। जी अफीफा की दादी से जाने से पहले हम माइक दे दीजिए इनको। कैसी आप ठीक ठाक हैं? अल्लाह का लाख लाख शुक्र है। कैसा लग रहा है कि आज पूरा पाकिस्तान आपके साथ खड़ा है? हम आपके साथ दुआ खड़े है हैं। हमारी बच्ची के लिए, खून ब्लड मिलता रहे और उसको जो है सेहत और तंदुरुस्ती दे अल्लाह। इलाही आमीन, इलाही आमीन। और जल्दी से अफीफा ठीक हो जाए। बहुत शुक्रिया आपका अफीफा बच्चे, आपके लिए बड़ी दुआएं हैं। और एक बार फिर से जो थ्रू आउट द शो कहते रहे हैं, जो पैसों की अपील की वो हमने की है, लेकिन जो उनके वालिद साहब हैं वो यही कह रहे हैं कि हमें पैसे नहीं चाहिए। ऐसा नहीं है कि उन्होंने अपनी एप्लीकेशन हर जगह तक पहुंचाई है, तो जरा प्लीज करें। और अफीफा को देखें कितनी प्यारी है, डॉक्टर, इंजीनियर और टीचर बनना है, तो प्लीज की हेल्प करें। और शी नीड्स योर हेल्प। बिल्कुल, तो है वो कौन जो लोगों की मदद करते हैं आगे बढ़ सकते हैं। बिल्कुल, तो प्लीज। तो अपना शाद रहिए, आबाद रहिए, और साथ में अपने जो आसपास के लोगों का ख्याल रखें। और आज का शो हमारा सिर्फ और सिर्फ अफीफा के लिए था। बाहर निकलें, वजाहत साहब और उनकी बेगम की इस आग को कभी बुझना दीजिएगा। बाहर निकलें, अपना ब्लड टेस्ट जरूर करवाइए, क्या पता आपका बॉम्बे ब्लड ग्रुप निकले। वही बात, पैसा नहीं चाहिए, हमें खून चाहिए। घरों से निकले। बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह अगले हफ्ते आपसे मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज।